अस्सलाम वालेकुम, सीरिया 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश कर रहे हैं कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ, क्योंकि आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकता है। और हमेशा याद रखें, हर किसी की लाइफ में अपनी तरह की स्ट्रगल्स और प्रॉब्लम्स होती हैं। किसी और की स्ट्रगल को अपनी स्ट्रगल से कंपेयर मत करें और अपनी स्ट्रगल को किसी और की स्ट्रगल देख के ना तो छोटा ना तो बड़ा समझें। और इंडिविजुअली कभी अगर किसी की बात बुरी लग भी जाती है तो थोड़ी देर के लिए अपने आप को सिचुएशन से दूर करें, थोड़ा सा काम डाउन हो और फिर जाके सिचुएशन से डील करें। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फैसलाबाद शहर के मौसम की सूरत हाल के हवाले से। आज के रोज़ में अगर मैं ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की बात करूँ तो 23 डिग्रीज और साथ ही साथ कम से कम टेम्परेचर 9 डिग्रीज रहेगा। अगर मैं बात करूँ यूवी इंडेक्स की तो इस वक्त 2 है, मॉडरेट है, ना ज़्यादा है ना कम है। और 11 बजे से लेकर 3 बजे के दरमियान सनस्क्रीन का लाजमी तौर पर इस्तेमाल करें। विजिबिलिटी 3 किलोमीटर्स है, जो कि ऑफकोर्स काफ़ी बेहतर है और कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो अपने पास एक्स्ट्रा टाइम ज़रूर रखें, क्योंकि किसी भी वक्त मौसम जो है फैसलाबाद शहर का तब्दील हो जाता है। इस वजह से ख्याल करें इस चीज़ का। हवा इस वक्त बिल्कुल नहीं चल रही है और मौसम जो है ओवरऑल सर्द भी है और उसी के साथ धूप निकली हुई है। काफ़ी अच्छा मौसम है, स्पेशली अगर आप बाहर बैठकर चाय पीना चाहते हैं, थोड़ा सा वक्त अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करना चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं। आपको पता है हर दिन का आगाज़ एक पॉजिटिव मैसेज, एक पॉजिटिव सब्जेक्ट के साथ हम करते हैं। एक दिन एक नेकी में मुफ्ती अहमद अली हमारे साथ मौजूद हैं, चलते हैं उनके पास। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, मैंने इससे पहले बयान किया था 7 ऐसे खुश नसीब अफराद हैं जिन्हें अर्श का साया नसीब होगा। तीसरा वो आदमी है जिसे क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श का साया नसीब होगा। वो आदमी है जिसका दिल मस्जिद में लगा हुआ हो, जिसका दिल मस्जिद में लगा हुआ हो। नमाज पढ़ने के बाद घर गया, काम करने के बाद उसके दिल में ये बात थी कि मैं काम करने के बाद फिर मैं दूसरी नमाज के लिए मस्जिद में आऊँगा, फिर तीसरी नमाज के लिए मस्जिद में ही आऊँगा। जिसका दिल मस्जिद में लगा होगा, क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श का उसे भी साया नसीब होगा। मेरे भाइयों, आज तो हमें मसाजिद में सुकून ही नहीं मिलता, जल्दी होती है। ऐसा नहीं करना चाहिए। अल्लाह मुझे भी आपको भी मस्जिद की महब्बत नसीब फरमाए। आमीन आमीन आमीन। जी, आपको पता है कि हमारी हमेशा हमेशा कोशिश रहती है कि आप लोगों को अपडेटेड रखें और आज हमारे साथ अवैस मौजूद हैं जिनसे रेलवेज़ के हवाले से बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अवैस, कैसे हैं आप? शुक्र। तो अवैस बताइएगा कि रेलवेज़ की क्या सूरत हाल है आज? बिल्कुल, आज की ट्रेनें जो है वो ताख़ीर का शिकार हैं, मगर सुबह के बाद में जो है कमी की वजह से ताख़ीर में कुछ कमी देखने को मिली है। शालीमार एक्सप्रेस जो है वो 2 घंटे ताख़ीर का शिकार हुई है और लाहौर से बरास्ता फैसलाबाद कराची जाने वाली पराक्रम एक्सप्रेस 1 घंटा 30 मिनट लेट रही है। कराची से बरास्ता फैसलाबाद लाहौर जाने वाली जो है शाह हुसैन वो 2 घंटे लेट रही है। रावलपिंडी से बरास्ता कराची जाने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस 2 घंटे 15 मिनट लेट रही है। रावलपिंडी से बरास्ता कराची जाने वाली सईद एक्सप्रेस जो है वो 1 घंटा ताख़ीर कर रही है। मेरठ एक्सप्रेस 1 घंटा 10 मिनट जो है वो लेट रही है। लाहौर जाने वाली गौरी एक्सप्रेस जो है वो 2 घंटे लेट रही है। पेशावर से बरास्ता कराची जाने वाली रहमान बाबा एक्सप्रेस जो है वो 1 घंटा 25 मिनट ताख़ीर का शिकार रही है। तो ट्रेनों की ताख़ीर में तकरीबन गुज़िश्ता एक हफ्ते की निस्बत 2 घंटे की कमी आई है और जो है वो औसतन आज ट्रेनें 1.5 घंटा ताख़ीर का शिकार रही है। बिल्कुल अवैस, हम प्राइवेटाइजेशन के हवाले से आपसे अपडेट्स लेते रहते हैं। करंट क्या सूरत हाल है प्राइवेटाइजेशन के हवाले से, वो ज़रूर बताइएगा। जी बिल्कुल, ट्रेनों की प्राइवेटाइजेशन के हवाले से जो है वो वजारत रेलवे की जानिब से तमाम तर जो इक़दामात हैं वो लिए जा रहे हैं। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन से ट्रेनों की आमदन से मुतल्लिक, ट्रेनों के खसारे से मुतल्लिक, औकात से मुतल्लिक तमाम तर तफसीलात जो है वो वजारत रेलवे ने हासिल कर ली है और रेलवे हेड क्वार्टर में जो है वो अब इसकी बाकायदा तौर पर बोली भी हो गई है। अब कौन सी प्राइवेट कंपनी को ट्रेनें फराहम की जाएगी इसका फैसला जो है और जब तक वजारत रेलवे का नोटिफिकेशन जारी नहीं होता कबल इस वक्त जो है वो कहना दुरुस्त नहीं होगा कि कौन सी निजी कंपनी को ट्रेनें जो है वो 1 साल के लिए फराहम की जा रही है। बिल्कुल अवैस, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं इस प्राइवेटाइजेशन के हवाले से? क्या कोई बेहतरी या इम्प्रूवमेंट होती हुई नजर आएगी? बिल्कुल, जैसा कि मेट्रो रेलवे की जानिब से सईद एक्सप्रेस और इसके साथ साथ जो है
वो फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर आने वाली जो है शाह हुसैन, उसको निजी कंपनी के हवाले किया और तकरीबन 3 माह गुजर चुके हैं मगर ऐसी कोई खास तब्दीली देखने को नहीं आती। निजी कंपनी की जानिब से क्योंकि सर्दियों में रश बढ़ जाता है रेलवे पर, स्टेशन पर, तो रश के टाइम में निजी कंपनीज की जानिब से जो है वो खासी रिकवरी इकट्ठी की गई है। आगे जैसी मौसम तब्दील होगा तो रश में भी कमी आएगी। देखते हैं कि निजी कंपनीज जो है वो वाकई ही महकमा रेलवे में खास तब्दीली लेकर आती हैं या फिर महज जो है वो रिकवरी और आमदन और मुनाफा कमाने के लिए ट्रेनों को जो है वो ठेका पर लिया गया। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अवैस इस अपडेट के लिए। आप लोगों ने सुना कि इवन दो प्राइवेटाइजेशन का प्रोसेस कोशिश की जाए जल्द से जल्द मुकम्मल कर दिया जाए, लेकिन क्या प्राइवेटाइजेशन होने के बावजूद कोई तब्दीली नजर आएगी? क्या कोई इंप्रूवमेंट एक्चुअली में हमें देखने को मिलेगी? मुसाफिरों को बहुत मसाइल का सामना करना पड़ता है अगर वो कभी भी रेलवे से सफ़र करते हैं, स्पेशली वो लोग जो कि या तो प्रोविंशियल ट्रैवल कर रहे होते हैं या फिर ओवर डिफरेंट सिटीज़ जो कि ज़रा दूर का फासला होता है, ज़रा लंबे सफ़र होते हैं, वो ट्रेनों पर लोग करना पसंद करते हैं। लेकिन ट्रेनों की सूरत हाल ना तो सफाई के हवाले से अच्छे हैं और वक्त की पाबंदी के हवाले से बहुत ख़राब हैं, जो कि अगर आप जानते हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है किसी भी कंट्री का, किसी भी सिनेरियो का, नेशन का, और बड़ा ज़रूरी है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से चीज़ों को इम्प्रूव किया जाए और फौरी तौर पे इम्प्रूव किया जाए, ना कि इंतज़ार किया जाए और मुसाफिरों के लिए आसानियां पैदा की जाएं। और आगे बढ़ते हैं, आपको पता है हम कोशिश करते हैं आपको अपडेट करने की, तो मोटरवेज के हवाले से और फैसलाबाद शहर की ट्रैफिक के हवाले से भी कुछ सूरत हाल का पता कर लेते हैं। वकास हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वकास। जी वालेकुम अस्सलाम फातिमा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ वकास, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो वकास बताइएगा क्या सूरत हाल है ट्रैफिक की? सबसे पहले मोटरवेज से स्टार्ट कर लेते हैं। कौन सी बीट्स ओपन है, कौन सी क्लोज्ड है? अब मोटरवे के हवाले से फातिमा, आज शहरियों के लिए अच्छी खबर यही है कि धुंध जो है वो ना होने के बायस मोटरवे M4 और M3 जो है ये ट्रैफिक के लिए खुली है और इनको खुली रखा गया है। गुज़िश्ता रात कुछ देर के लिए मोटरवे बंद की गई और रात 12 बजे के बाद से अब तक मोटरवे जो है वो शहरियों के मुसाफिर के लिए मुकम्मल तौर पे खोली गई है। M3 पर भी और M4 पर भी शहरी सफर कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ जो है मोटरवे पुलिस की जानिब से यही कहा जा रहा है कि चूंकि धुंध किसी भी वक्त मोटरवे के किसी हिस्से में पड़ सकती है तो एहतियात करें, फॉग लाइट का इस्तेमाल जरूर करें और गाड़ी की बैक साइड पर रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल जरूर करें। बिल्कुल वकास, साथ ही साथ अगर फैसलाबाद शहर की ट्रैफिक की सूरत हाल के हवाले से बात करें वो भी जरूर बताएगा। कल शेखुपुरा रोड के ऊपर एक बहुत ही अफसोसनाक एक्सीडेंट हुआ था एंड काफ़ी देर के लिए ट्रैफिक ब्लॉक्ड रही थी। आज ट्रैफिक ब्लॉक तो बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन फैसलाबाद शहर के बाकी जो इलाके हैं उनके सूरत हाल ज़रूर बताएगा ट्रैफिक के हवाले से। बिल्कुल फातिमा, ओवरऑल अगर हम फैसलाबाद शहर की बात करें तो आज शहर के बहुत से रास्ते जो है वो शहरियों के लिए मामूल के मुताबिक खुले हैं, लेकिन तामीराती कामों के बायस जो मुश्किलात शहरियों को दरपेश है वो बहरहाल साथ साथ चलती रहेंगी जब तक तामीराती काम मुकम्मल नहीं हो जाते। अगर मैं बात करूं वासा प्रोजेक्ट की तो सरगोदा रोड पे वासा प्रोजेक्ट जो है वो बड़ी तेजी से जारी है, जिसके बायस सरगोदा रोड से गुजरने वाले शहरी जो है उनको खासी एहतियात करनी पड़ती है। सिंगल रोड सड़क से जो है तो तरफा ट्रैफिक को गुजरना पड़ता है, जबकि इसके साथ साथ झुमरा रोड की कंस्ट्रक्शन जो है उसकी मंजूरी के बाद झुमरा रोड की कंस्ट्रक्शन जो है वो भी तेजी से शुरू कर दी गई है। अब्दुल्लापुर से बजानब निशाताबाद पुल जो है वो कुछ सड़क जो है उखाड़ी गई है कुछ हिस्सा, जिसके बायस ट्रैफिक को जो है अब्दुल्लापुर से लेकर निगहबानपुरा फाटक तक जो है वन साइड से गुजारा जा रहा है। तो झुमरा रोड तो भी ट्रैफिक जो है वो मामूल से कुछ स्लो चल रही है। इसी तरह मुख्तलिफ रोड जो है हमारे जहाँ कंस्ट्रक्शन वर्क जारी है वहाँ तो ट्रैफिक सुसरवी का शिकार है, लेकिन अगर सिविल लाइंस के इलाके की बात कर ली जाए और इसके साथ साथ एक्सप्रेस वे या सूसा रोड की बात कर ली जाए तो ये तमाम रोड जो है शहरियों के लिए बेहतरीन और मामूल के मुताबिक खुले हुए हैं। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया वकास इस अपडेट के लिए। आप लोगों ने सुना कि मोटरवेज इवन दो करंटली ओपन है, बट अगर आप ट्रैवल करने का सोच रहे हैं तो अपडेट जो है नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेते रहें वक्त पर। जब भी आपका ट्रैवल टाइम है उसके एक ज़रूर चेक करें कि क्या ट्रैवल के सूरत हाल है, मोटरवेज खुली हैं या बंद है, बिकॉज लाइक आई सेड बिफोर बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल वेदर की सूरत हाल है आजकल और किसी भी वक्त मौसम तब्दील हो जाता है। तो ताकि आपको किसी भी तरह के इश्यूज़ ना फेस करने पड़े, ताकि का सामना ना करना पड़े, घर से निकलने से पहले अच्छी तरह चेक करें। ऑनलाइन वेबसाइट्स मौजूद हैं जहाँ पर आप बड़े आराम से चेक कर सकते हैं कि कौन सी बीट्स ओपन है, कौन सी क्लोज हैं, उनको चेक करके निकलें। और अगर कहीं पर भी धुंध होती है तो फॉग लाइट्स का जिस तरह से वकास ने भी मेंशन किया ज़रूर इस्तेमाल करें। ट्रैफिक की सूरत हाल भी आप लोगों ने सुने
बेहतर है, लेकिन स्पेशली जो स्कूल टाइमिंग्स होती है, जब स्कूल से छुट्टी हो रही होती है तो बहुत रश होता है, तो कोशिश करें उस टाइम पे अगर कोई आपको इंपॉर्टेंट काम नहीं है तो उस वक्त निकलने से गुरेज करें। और अगर आप बच्चों को स्कूल से लेने जाते हैं, आपके कोई बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, फॉर वट एवर रीजंस अगर आप उस रूट के ऊपर मौजूद हैं तो थोड़ा सब्र करें, थोड़ा पेशेंस के साथ काम लें। अक्सर मैं अगर स्कूल के बाद की जो ट्रैफिक होती है उसमें जाती हूँ तो हम बच्चों को तो सिखाते हैं कि सब्र से काम लें, पेशेंस से, अच्छे हों, काइंड हों, लेकिन खुद जब हम ट्रैफिक में बच्चों को लेके घर वापस जा रहे होते हैं और ज़रा सा कहीं पे हमें रुकना पड़ जाए तो हम किसी के लिए रुक भी नहीं रहे होते, किसी को जगह भी नहीं दे रहे होते हैं कि वो 1 मिनट के लिए कोई सड़क ही क्रॉस कर ले। तो हम किस तरह के एग्जाम्पल सेट करें ये जहन में रखें और अच्छी एग्जाम्पल सेट करते हुए अगर कहीं रुकना पड़ रहा है रुक जाए, कुछ नहीं होगा, 2 मिनट की बात है, 1 मिनट की बात है, सब्र से काम लें और बिल्कुल भी अपना जो गुस्सा है उसको कंट्रोल करके बच्चों के लिए अच्छी एग्जाम्पल सेट करें, जो मेरा कहने का मतलब है। और स्कूलों की बात करें, आज हमारा जो टॉपिक होगा वो भी स्कूल्स के हवाले से होगा, बच्चों के हवाले से होगा। हमेशा हमारी कोशिश होती है कि डिफरेंट एस्पेक्ट से आप लोगों को आगाह रखें, बच्चों के हवाले से, एजुकेशन सेक्टर के हवाले से भी। और पहली दफ़ा 3 साल के दौरानिए में जहाँ पर हम कोविड-19 के बाद की बात करें, पहली दफ़ा फुल सिलेबस एग्जामिनेशंस इस साल कंडक्ट किए जाएंगे। 2 साल बच्चों ने काफ़ी सफ़र किया है, स्पेशली जो मेजर क्लासेस के बच्चे थे, जो छोटी क्लासों के बच्चे थे, उनके लिए तो कंपैरेटिवली ईजी था, लेकिन स्पेशली 9th 10th की बात करें, 11th 12th की बात करें, यूनिवर्सिटी लेवल के बच्चों की बात करें तो स्पेशली उनकी एजुकेशन बड़ी इम्पैक्ट हुई है। आपको एक हैबिट बन जाती है एक सर्टन तरह से एजुकेशन को लेकर चलने की। सिलेबसेस कम्प्लीटली नहीं पढ़ाए गए, जहाँ पर पढ़ाए भी गए कम्प्लीटली वहाँ पे उतने टफ तरीके से नहीं पढ़ाए गए। और अब ये पहली दफ़ा हो रहा है जब से कोविड-19 स्टार्ट हुआ कि फुल सिलेबस एग्जामिनेशंस होंगे और कम्प्लीटली जिस तरह से पहले एग्जाम्स हुआ करते थे वैसे ही होंगे। और क्या बच्चे प्रिपेयर्ड हैं, क्या टीचर्स प्रिपेयर्ड हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए और किस तरह से बच्चे और पेरेंट्स अपने आप को बेहतर तरीके से इन एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो में। कासिम बुट्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं प्राइवेट कॉलेजेस एसोसिएशन के। आपको वेलकम करते हैं शो में, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमें ज्वाइन करने के लिए। बड़ा ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, पहली दफ़ा जब से कोविड-19 स्टार्ट हुआ है हम फुल सिलेबस एग्जामिनेशंस की तरफ जा रहे हैं। बच्चों की पढ़ाई जितनी इम्पैक्ट हुई है शायद कोई और चीज़ हुई। ओवरऑल अगर हम यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से बात करें, बच्चों की प्रेपरेशन किस लेवल पे नज़र आ रही है और सिलेबस कितना कवर हो चुका है इस पॉइंट तक? बहुत शुक्रिया सिटी 41 का फातिमा आपका भी। तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसको आज आपने हाईलाइट किया है। तो इसमें अगर ये जस्ट एक सब्जेक्ट नहीं है, ये पूरी एक बुक समझ लें, क्योंकि इसमें स्कूल्स की लाइफ भी आ जाती है, फिर उसके बाद 9th 10th को जहाँ पे बोर्ड में बच्चे ने एग्जाम देना होता है, फिर उसके बाद फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर आती है, फिर उसके बाद बच्चा जो है वो अपनी यूनिवर्सिटी को चूज़ करता है या कॉलेज में BS के लिए चला जाता है, आगे फिर MA की क्लासेस शुरू हो जाती हैं। तो अगर हम देखें तो जो 9th 10th वाला बच्चा जो था, ये इस वक्त फर्स्ट ईयर में वो बच्चा बैठा हुआ है जिसने अच्छा, और क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हम बड़े डिटेल में इस टॉपिक पे डिस्कशन कर सकें, लेकिन क्योंकि ब्रेक का वक्त हो रहा है तो ऐसा करते हैं बिल्कुल छोटा सा ब्रेक लेते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो यहीं से हमारे डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। मैंने आप लोगों को जिस तरह से बताया, फुल सिलेबस एग्जामिनेशंस कोविड-19 के बाद अब होंगे पहली दफ़ा। बच्चे कितने प्रिपेयर्ड हैं, पेरेंट्स कितने प्रिपेयर्ड हैं, इस हवाले से बात करेंगे। छोटा सा ब्रेक लें, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक सीरिया 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले आपको पता है कि मैंने इंट्रोडक्शन में बात की थी कि स्कूल्स के हवाले से बात करेंगे। स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस ऑफ कोर्स कोविड-19 के बाद पहली दफ़ा फुल सिलेबस एग्जामिनेशंस की बात चल रही है। बच्चे ऑफ कोर्स घबराने की बात तो नहीं है, पहले भी हुआ करते थे, लेकिन कोविड-19 की वजह से डिट्रैक ज़रूर हो गए। थोड़े से जो एक आदत और एक हैबिट डेवलप हुई थी पूरे सिलेबसेस पढ़ाने की भी और पढ़ने की भी, वो चीज़ें डेफिनेटली इफेक्ट हुई हैं। और ये ऐसी बात नहीं है कि जिसको डिनाई किया जा सकता है, लेकिन हम किस तरह से बेहतर अपने आप को, स्टूडेंट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं, पूरे सेक्टर में किस तरह से आसानियां पैदा कर सकते हैं बच्चों के लिए, ताकि वो आराम से अपने एग्जामिनेशंस में अच्छी परफॉर्मेंस दे सकें और कोविड-19 को किसी भी तरह से अपने फ्यूचर को इम्पैक्ट ना करने दें। हमारे साथ मैंने आपको ब्रेक में जाने से पहले बात की थी, कासिम बुट्टर साहब मौजूद हैं, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं प्राइवेट कॉलेजेस एसोसिएशन के। आपको ब्रेक में जाने से पहले ऑफकोर्स बड़े इंपॉर्टेंट सवाल पे हमें ब्रेक लेनी पड़ गई थी, क्योंकि हमारी जो ब्रेक होती है उसको हम बिल्कुल डिले नहीं कर सकते होते हैं। तो वहीं से डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए अगर हम बात करें बच्चों के हवाले से, पेरेंट्स के हवाले से और ओवरऑल टीचर्स और स्कूल्स या यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से कितनी प्रेपरेशन नज़र आ रही है और सिलेबसेस कहाँ तक मुकम्मल हो चुके हैं? अच्छा फातिमा, इसमें सबसे पहले तो मैं बता दूं कि कोविड की सिचुएशन की वजह से जो मसाइल हैं हमें उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और हमें उनके मुताबिक अपने हालात को चेंज भी करना पड़ेगा। विद द पैसेज ऑफ टाइम बहुत सारी चेंजेस भी आई हैं इसमें,
اور اگر اس وقت ہم بات کریں پہلے 9-10 کے بعد جو ہے بورڈ کے ایگزام فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے ہوتے ہیں، اس کے بعد یونیورسٹی کی ایجوکیشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. اگر ہم فرسٹ ایئر کی بات کریں تو اس وقت جو فرسٹ ایئر ہمارے پاس جو ہے کالجز میں بیٹھی ہوئی ہے، یہ وہ اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے 16 پیپر جو تھے وہ دینے تھے. 9th کو ان بچوں کو ویسے پروموٹ کر دیا گیا. 10th میں جا کے 8 میں سے ان کے 4 سبجیکٹس لیے گئے، وہ بھی صرف الیکٹیو مضامین تھے، کمپلسری کے ایگزامس نہیں لیے گئے. پھر اس کے بعد جن بچوں نے 16 پیپر دے کے مارکس لے کے کمپٹیشن میں جا کے پھر نمبر لے کے اپنے میرٹ پہ ایڈمیشن لینا تھا، ان بچوں نے جب کووڈ کی سچویشن کو فیس کیا تو جو ایگزامس کا انہوں نے فارمولہ لگایا، اس فارمولے کے مطابق تمام بچوں کو پاس کر دیا گیا. اس کے بعد کالجز کے اوپر فلو بہت زیادہ پڑا، گورنمنٹ کالجز پہ، پرائیویٹ کالجز کے اوپر، تمام کالجز کے اوپر بہت زیادہ فلو پڑ گیا. پھر وہ بچہ 4 پیپر دینے کے بعد آپ سمجھ لیں کہ یہ وہ بچہ ہے جس نے 8ویں تک جو ہے وہ پراپر ایجوکیشن حاصل کی ہے. اس کے بعد جسٹ 4 ایگزامس، وہ بھی پاسنگ ریشو کے ساتھ، وہ بچے بھی آگے جن میں ایبلٹی نہیں تھی پاس ہونے کی، اور وہ بچے بھی آگے جو بڑے اچھے نمبر لے سکتے تھے. اب ہر بچے کا سبجیکٹ انٹرسٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے. کوئی بچہ اردو کو اچھے طریقے سے پڑھ سکتا ہے اور لکھ سکتا ہے، کوئی بچہ انگلش میں زیادہ جو ہے وہ کمپیٹنٹ ہوتا ہے، کوئی بچہ جو ہے وہ اسلامیہ لازمی یا پی ایس کو اچھے طریقے سے کر سکتا ہے، کوئی فزکس کیمسٹری بایو میتھ، تمام سبجیکٹس میں سب کا انٹرسٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. لیکن جب الیکٹیو کے سبجیکٹس کے جو ہیں ایگزامس دیے گئے، اس میں ان بچوں کے جن کا انٹرسٹ انگلش میں، اردو میں یا اسلامیہ یا پی ایس میں تھا، ان کے پیپر ہی نہیں ہوئے. تو اس وجہ سے بچہ تو ایک تو ڈسہرٹ ہو گیا کہ میں جن میں زیادہ اچھے طریقے سے تیاری کر کے ایگزام دینے کے لیے جا رہا تھا، میرے وہ تو ایگزامز ہو نہیں رہے. تو اس نے الیکٹیو مضامین کے پیپر بھی پوری تیاری کے ساتھ نہیں دیے. ایک تو ان کے مارکس کم آئے. پھر اس کے بعد ایسے بچے جو الیکٹیو میں اچھے تھے، وہ کمپلسری سبجیکٹ کو کم توجہ دیتے تھے، جیسے سائنسز میں عمومی طور پہ ہوتا ہے، وہ بچے جیسے ہی جو ہے وہ آگے فیوچر میں ہمارے پاس فرسٹ ایئر میں آئے، جسٹ 4 پیپر جو ہے وہ پاس کر کے آگے. اب سچویشن کچھ اس طریقے سے ہے کہ بورڈ نے جو ڈیٹس جاری کی ہیں وہ 18 جون سے غالباً جو ہے وہ سیکنڈ ایئر کے ایگزام جو ہیں وہ شروع ہوں گے. ابھی میٹرک کا اسکیجول آ گیا، فروری میں ایگزام شیڈول جائے گا. تو میٹرک کے بچوں کے ساتھ تو ڈیفینیٹلی زیادتی ہو رہی ہے، ان کے مئی میں ایگزامز ہوں گے. 2 اپریل سے رمضان شروع ہو رہا ہے یا 3 اپریل سے. اس کے بعد رمضان کا پورا مہینہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بچوں کے لیے پڑھنا جو ہے وہ انتہائی مشکل ہوتا ہے، اور کلاسز کو ڈیلیور کرنا، لیکچر دینا بھی بڑا مشکل جو ہے وہ کام ہوتا ہے. اب سلیبس کو کور اپ کرنا اور ان تمام چیزوں کو دیکھنا، بچوں کے ذہن میں ابھی بھی یہ چیز بیٹھی ہوئی ہے کہ ہمارا سلیبس جو ہے وہ اسمارٹ سلیبس ہو جائے گا. تو ابھی تک ہم ان کو مائنڈ کو تیار کر رہے ہیں کہ آپ کا جو پیپر ہوگا وہ فل بک سے ہوگا. اس کے حوالے سے ہم بچوں کو تیاری ضرور کروا رہے ہیں، لیکن اس کو کور اپ کروانا، اس کے لیے محنت کروانا، وہ ڈیفینیٹلی یہاں کالجز کو وہ ٹائم لگانا پڑے گا اس کے اوپر، یا بورڈ کو اپنے اسکیجول میں تھوڑا سا چینج کرنا پڑے گا. اس میں رمضان کا عنصر بھی آ رہا ہے 1 مہینے کا، وہ بھی گرمی ہے، اس میں بچوں کے یہاں ٹیسٹ لینے پڑیں گے، یا پھر وہ 1 مہینہ جو ہے وہ بچوں کا چھٹیوں میں یا کسی وجہ سے ڈیلے کرنا پڑے گا. اس سے پیچھے آپ دیکھ لیں سردیوں کی جو چھٹیاں آئی ہیں اس میں بھی تقریباً 12 سے 15 ڈیز جو ہیں وہ ضائع ہو چکے ہیں. اور لاسٹ ایئر جو کووڈ میں جو ہماری ٹوٹل جو ہے تقریباً 67 ڈیز کلاس ہوئی ہیں پورے 1 سال میں. تو اس میں بچوں کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے. کچھ بچوں کے 1100 میں سے 1100 مارکس آ گئے، اور کچھ بچے ایسے ہیں جو 3rd ڈویژن ہو گئے، جس کی وجہ سے فیمیل کو خاص طور پہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا. ان کے پیرنٹس نے ان کو آگے پڑھایا ہی نہیں کہ بچے کی 3rd ڈویژن ہے تو اب ہم ان کو کیوں آگے پڑھائیں. اور خاص طور پہ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کے لیے بھی منیمم 45 مارکس جو ہیں وہ ریکوائرڈ ہوتے ہیں. تو 45% سے کم مارکس آ جانا جو ہے وہ بچے کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوتا ہے. اس میں ان بچوں کو فائدہ ہو گیا جو 1100 سے اوپر چلے گئے یا 1100 تک چلے گئے. جو بچے 45% سے کم تھے ان کی ریشو بھی بہت زیادہ ہے. ہم نے ان چیزوں کو فیس کیا. ہمارے پاس اگر دیکھیں تو ہمارے پاس تقریباً 40% بورڈ میں بچے ایسے ہیں جن کے 3rd ڈویژن تھی. وہ بچے یا تو اپنی تعلیم چھوڑ گئے، یا وہ کسی کام پہ جاب پہ چلے گئے، یا پھر انہوں نے جو ہے وہ 3rd ڈویژن میں کوئی ایسا ڈسپلن چوز کیا جو کسی یونیورسٹی نے ان کو ایز اے پرائیویٹ کینڈیڈیٹ ایکسیپٹ کر لیا اور انہوں نے ایڈمیشنز لے لیا. یہاں پر ایک بڑا امپورٹنٹ کویسچن ریز ہوتا ہے جو کہ کالجز، اسکولس اور یونیورسٹی کے درمیان ایک کمیونیکیشن لنک بروکن نظر آتا ہے. اسٹوڈنٹس کی آسانی کے لیے چیزوں کو بہتر کیوں نہیں کیا گیا؟ کووڈ-19 کے دورانیے میں ہر جگہ پر تھوڑی فلیکسیبلٹی دکھائی گئی ہے، تو یونیورسٹیز کی طرف سے کیوں؟ دیکھیں، میں آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ ہمارے تقریباً 3000 پرائیویٹ کالجز ہیں پورے پنجاب میں جو سرو کر رہے ہیں، اور پبلک سیکٹر کے 780 کالجز ہیں جو سرو کر رہے ہیں اس وقت. تو ہمارے درمیان کمیونیکیشن گیپ بہت ہے. اتنی زیادہ تعداد ہونے کے باوجود اگر کوئی پالیسی بنائی جاتی ہے تو اس میں کسی بھی پرائیویٹ ادارے کے اسٹیک ہولڈر کو شامل نہیں کیا جاتا.
ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ جو پالیسی بنتی ہے. ابھی ہمیں پتا چلا کہ 30% کوئی کنسیپچول پیپر بھی آئے گا. ٹھیک ہے, وہ جو ہم نے کووڈ میں بچوں کو زیادہ مطلب دے دیے ہیں مارکس, اس کو کم کرنے کے لیے جو کنسیپچول پیپر کوئی آئے گا وہ آپ کے سلیبس سے ہوگا, لیکن پتہ نہیں کس طرح کے پیٹرن کا ہوگا. ابھی اس کا ان ریٹن ہمارے پاس کوئی پیٹرن نہیں آیا ہے. پھر اسی طریقے سے کوئی بھی پالیسی جو ہے وہ اگر اڈاپٹ کی جاتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے, کوئی امپلیمنٹ کی جاتی ہے, تو اس میں پرائیویٹ سیکٹر سے 3000 کالجز میں سے کسی بھی اسٹیک ہولڈر کو اس میں شامل نہیں کیا جاتا میٹنگ میں. تو یہ بہت بڑا کمیونیکیشن گیپ بھی ہے. تو جب ہمارے تک چیزوں پہنچتی ہیں تو اس کو پہنچتی بھی اس طریقے سے کہ ہمیں سوشل میڈیا سے پتہ چلتا ہے, ہمیں واٹس ایپ گروپس کے ذریعے پتہ چلتا ہے. اس میں کوئی بھی لیٹر جو ہے وہ کوئی پراپر جو ہے وہ نہیں بھیجا جاتا, جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے وہ لیٹر نہیں بھیجتا. تو اس حوالے سے پھر بچوں کو کنوے کرنا ہمارے لیے زیادہ مشکل کام ہوتا ہے. اس حوالے سے ہم نے اپنے طور پہ کافی میٹنگز کی ہیں. ابھی یہ ایک ایشو ہوا تھا کہ بی ایس جو ہے وہ پرائیویٹ کالجز میں اس میں کو ایجوکیشن نہیں ہوگی, صرف پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر اس کو امپلیمنٹ کرنا تھا, گورنمنٹ سیکٹر کے اوپر جو ہے وہ کیا وجہ تھی؟ جب ان سے پوچھا گیا ہے تو انہوں نے یو ٹرن لے لیا. انہوں نے ایک نیا لیٹر جاری کر دیا ہے کہ اس حوالے سے ہم نے کوئی ایسا ایفیڈیوٹ نہیں مانگا ہے. لیکن ابھی بھی جو نئی چیک لسٹ آئی ہے بی ایس کی فائلز کو جمع کروانے کے لیے, اس کے اوپر ابھی بھی موجود ہے کہ آپ ایفیڈیوٹ دیں گے کہ آپ نو کو ایجوکیشن جو ہے وہ کروائیں گے. دیکھیں, اس سرکاری کالجز میں اگر کو ایجوکیشن ہو سکتی ہے تو پرائیویٹ کالجز میں کو ایجوکیشن کیوں نہیں ہو سکتی؟ پہلی چیز. دوسری چیز جو ہے, ہمارا اور گورنمنٹ کالجز میں پڑھنے والے بچے اسی قوم کے ہیں, اسی پاکستان کے ہیں, پاکستان کا حصہ ہیں, چاہے سرکاری اداروں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں چاہے پرائیویٹ اداروں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں. تو پرائیویٹ اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والوں کو بھی اتنا ہی فیسیلیٹیٹ گورنمنٹ کو کرنا چاہیے جتنا کہ سرکاری اداروں میں پڑھنے والوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ایک اب نیا جو پوائنٹ اس میں آیا, آپ نے بات کیا کہ جو گیپ ہوتا ہے اس گیپ کی وجہ کیا ہے. تو ابھی ہمیں ایک لیٹر آیا کہ آپ نے متعلقہ ڈویژن کی جو یونیورسٹی ہوگی صرف اس سے افیلیشن لینی ہے. حالانکہ چارٹرڈ میں یونیورسٹی کے لکھا ہوا ہے کہ وہ صوبہ پنجاب میں کہیں بھی جا کے کسی بھی ادارے کو افیلیشن دے سکتی ہیں. یا تو پھر یونیورسٹی کا چارٹر چینج کیا جائے یا پھر جو ہے وہ ہم سے ایفیڈیوٹ نہ لیا جائے. تو پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر ڈفرینٹ طرح کی جو چیزیں ہیں وہ امپلیمنٹ کی جا رہی ہیں اور بغیر کسی جو ہے وہ میٹنگ کے, بغیر ان کو اعتماد میں لیے ہوئے ان چیزوں کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے. تو اگر اسی طریقے سے سلیبس کے حوالے سے اگر بات کریں, اگر سمارٹ سلیبس لاسٹ 2 منتھس میں کرنا ہے تو اس کو بھی کرنا چاہیے, کیونکہ آخری 2 مہینے میں سمارٹ سلیبس کو بچوں کے اوپر, ابھی ہم نے سلیبس کو گو تھرو کیا, ہم چیپٹر وائز ان کو پڑھا رہے ہیں, اینڈ پر جا کر ایک لیٹر آ جائے کہ آپ نے اس کے مطابق نہیں, بچوں کو اس کے مطابق تیاری کروانی ہے, تو ڈیفینیٹلی بچوں کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی, وہ ٹیچرز کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی, اداروں کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی. اگر سمارٹ سلیبس امپلیمنٹ کرنا ہے کی ضرورت ہے تو اس کو بھی کرنا چاہیے. ایجوکیشن سیکٹر اتنا امپورٹنٹ ہے, اسپیشلی بچوں کے حوالے سے. یہی ہمارا آگے چل کے فیوچر بنیں گے, یہی لوگ آگے چل کے کام کریں گے فیلڈ کے اندر, اینڈ دیٹس ایبسلیٹلی ویری ویری امپورٹنٹ کہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں, نہ کہ مشکل حالات پیدا کر دیے جائے. کیوں اس سیکٹر کو اگنور کر دیا جاتا ہے, نیگلیکٹ کر دیا جاتا ہے؟ کیوں بات چیت نہیں ہوتی, کمیونیکیشن کیوں بہتر نہیں؟ دیکھیں, اس میں یا تو گورنمنٹ کی اپنی پالیسیز ہیں کہ انہوں نے ایک اس کے اوپر فوکس کم کیا ہوا ہے ایجوکیشن سیکٹر پہ. اگر ہم اس کو ڈیپلی دیکھیں تو اس میں بہت ساری میٹنگز ہماری پرائیویٹ اداروں کی ہوتی ہے, ہماری گورنمنٹ سیکٹرز کے ساتھ بھی میٹنگز ہوتی ہیں. تو ہمیں خود کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. اب ہمیں تھوڑا سا اپنے آپ کو وہ ایک جو ٹپیکل سی جو اسٹڈی ہم کرتے تھے یا کرواتے تھے بچوں کو, اس سے نکلنا پڑے گا. ہمیں آن لائن سسٹم کی طرف جانا پڑے گا, ہمیں اپنے آپ کو بہتر کرنا پڑے گا. اگر ہم یہ ٹک ٹاک پہ, انسٹاگرام پہ, ان چیزوں کے اوپر یا سوشل میڈیا کے اوپر اگر ہم نے ترقی کی ہے یا آگے چلے گئے ہیں, تو ہمیں تعلیمی معیار کے حوالے سے بھی ان چیزوں کو جو ہے وہ پک کرنا پڑے گا. تو ان کا پازیٹیو یوز بھی ہمیں کرنا پڑے گا. اگر ہم نے ٹک ٹاک سٹار بن گئے ہیں یا اس کے حوالے سے ہم نے محنت کر لی ہے, اگر ہم آن لائن ایجوکیشن کی بات کریں تو اس وقت ہم جو ہے وہ 2 نمبری کی طرف چلے جاتے ہیں کہ ہم نے پیپر سے نکلنا کیسے ہے, ہم نے مارکس کیسے زیادہ لینے ہیں. تو اپنے آپ کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. تو ہم امپروومنٹ اس وقت تک نہیں کر سکتے جب گورنمنٹ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرے گی, ہمیں کوئی ڈائریکشنز نہیں دے گی کہ آپ نے ان چیزوں کو اب امپلیمنٹ اداروں میں کرنا ہے, تب تک ہم ان چیزوں کو جو ہے وہ فالو اپ نہیں کر سکتے. تو گورنمنٹ اگر پہلے اپنے اداروں میں ان چیزوں کو امپلیمنٹ کرتی ہے, ساتھ میں ہمیں لیٹر ایک جاری کرے, ہم پھر ان چیزوں کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں اور بچوں کو اس حوالے سے آگاہی دیں, کیونکہ یہ بچے پاکستان کا فیوچر ہیں. انہوں نے آگے جا کر کسی نے بیوروکریٹ بننا ہے, کسی نے سیاستدان بننا ہے, کسی نے جج بننا ہے, کسی نے وکیل بننا ہے, کسی نے ڈاکٹر بننا ہے, کسی نے انجینئر بننا ہے. تو یہی لوگ جو ہیں پھر آگے جب ڈیلیور کریں گے تو ایک معاشرہ تشکیل دے سکیں گے ہمیں.
اس سال ہمیں بہت کم کمپیریٹیولی چھٹیاں دیکھنے کو ملی ہیں اسکولوں کی طرف سے بھی. پوری کوشش کی گئی ہے کہ جتنا اوائڈ ہو سکتا اتنا اوائڈ کیا جائے. ایون یونیورسٹیز کی طرف سے اور آن لائن ایجوکیشن پہ بہت فوکس کیا ہے کہ اسپیشلی پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس کی بات کریں تو کمپلیٹلی کچھ اس طرح کے سبجیکٹس اور ماڈیولس یہاں تک رکھے گئے ہیں جو کہ کمپلیٹلی آن لائن پڑھائے جا رہے ہیں اور بہت سارے بچے آن کیمپس گئے ہی نہیں ہیں, ابھی تک نہیں گئے ہیں. ایون اگر ان کا پہلا سال شروع ہو بھی چکا ہے وہ وہاں پہ نہیں گئے. یہ امپروومنٹ ہے یا یہ بچوں کے لیے چیزوں کو مشکل کی؟ دیکھیں یہ ویری کرتی ہیں چیزیں. افورڈنگ کیپیسٹی کیسی ہے. جب ہم کسی طرف کو کسی سسٹم کو لے کے چلتے ہیں نا تو پھر ہمیں ایک سسٹم بنانا پڑتا ہے. موٹر وے بنی ہے تو اس موٹر وے کا ایک رول بنا دیا گیا کہ اس موٹر وے کے اوپر ایک سپیڈ جو ہے وہ 120 اتنی سپیڈ ہوگی, اس کے اوپر چلان ہو جائے گا. اس سسٹم کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے. تو جب تک یہ سسٹم امپلیمنٹ نہیں ہوگا, کبھی آپ کہتے ہیں کہ فزیکل میں چلے جائیں, کبھی آپ کہتے ہیں آن لائن پہ چلے جائیں, کبھی آپ کہتے ہیں اسمارٹ سلیبس پہ چلے جائیں, کبھی آپ کہتے ہیں پورا سلیبس ہوگا, کبھی آپ کہتے ہیں کنسیپچول پیپر لیا جائے گا, کبھی کوئی تھیوری آ جاتی ہے اور بغیر ڈسکشن کے آتی ہے. یا تو پھر اس میں اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لیں, ان کو پتہ ہو اور ہم شروع سے ان چیزوں کو بچوں کو گائیڈ کریں. تو جب ان چیزوں کو ہمارے تک بھی اگر ہم ادارے چلا رہے ہیں تو میرے پاس جتنے بھی کالجز ہیں, ایسوسیشن میں کالجز ہیں, ان کالجز تک بات پہنچنے میں 1-2 مہینے لگ جاتے ہیں. وہ بھی ہمیں تھرو میڈیا, سوشل میڈیا, ان چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ چیز امپلیمنٹ ہونے والی ہے. تو جب ہمیں اتنی دیر بعد پتہ چلے گا تو بچوں کو تو ڈیفینیٹلی اس چیز کا پتہ ہی نہیں چلے گا کسی بھی چیز کا کہ ہمارے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے. سبجیکٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں اس وقت سب سے پاپولر سبجیکٹ ایریاز کون سے ہیں پوسٹ کووڈ-19؟ بیکاز آئی تھنک کووڈ-19 نے دنیا بڑی تبدیل کر دی. تو اگر ہم یونیورسٹیز کی بات کریں بچے کس طرف زیادہ آپ کو شفٹ ہوتے ہوئے نظر آئے؟ دیکھیں اگر یونیورسٹیز کی بات کریں تو یونیورسٹیز میں بچے نے کافی فائدہ لیا ہے آن لائن ایجوکیشن سے. اس میں بچے ابھی بھی میں نے دیکھے ہیں یونیورسٹیز کے خاص طور پہ وہ ابھی بھی دعا کر رہے ہیں کہ اومیکرون کی ریشو میں اضافہ ہو جائے اور ہمارے پیپر جو ہیں وہ آن لائن ہو جائیں, کیونکہ وہ ڈی ٹریک ہو گئے ہیں. تو ابھی بھی ان کا ذہن یہی ہے کہ آن لائن سسٹم جو ہے وہ ایزی ہے تو ہمیں اس میں اسٹڈی کرنی چاہیے, تو اس میں کر کے ہم اپنی جو ہے وہ ڈگری کمپلیٹ کر لیں. ایون کہ ایم فل تک کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اسی کام میں ہیں کہ اگر کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے آن لائن ایگزامز ہو جائیں تو اس میں ہمارے لیے ایزی ہو جائے گا. تو ٹوٹلی یونیورسٹی کے بچے تو ڈی ٹریک ہوئے ہیں اس حوالے سے کہ آن لائن سسٹم کو پراپر ہم چلا نہیں سکے, کیونکہ اس کو چلانا اس کے لیے بڑی محنت درکار ہے. آن لائن سسٹم کو باقاعدہ ایک ٹریننگ ساری چیزیں, لیکن فیوچر آن لائن ہے. اس چیز کو بھی ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہم ٹیکنالوجی جو ہے اس کو چینج کرنا پڑے گا, ان چیزوں کو ایکسیپٹ بھی کرنا پڑے گا. ہمارے جو ایگزامینیشن کا طریقہ ہے فل سلیبس کی طرف تو ہم آ گئے ہیں, لیکن ہمارا جو ایگزامینیشن کا طریقہ رہا ہے ہمیشہ سے بڑے ایک ہی طرح کے کوشچنز اور ان کے جواب بھی ایکچولی ورڈ ٹو ورڈ ہوتے ہیں, نہیں تو آپ کو نمبر نہیں دیے جاتے ہیں, جس کے اندر موسٹلی آپ کی میموری کا پرپز سرو ہوتا ہے. اس کے علاوہ آپ کی کریٹو تھنکنگ, آپ کی اسکل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بہت کم آپ فلرش کر پاتے ہیں. دیکھیے بڑی اچھی بات کی ہے یہ آپ نے. میں نے بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے دیکھے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں رٹا سسٹم. ہمارے بچے کہتے ہیں جو ہم نے یاد کیا ٹو دی پوائنٹ ہم نے وہیں ہی لکھنا ہے. تو جب وہ ہم لکھتے ہیں رٹا سسٹم میں چلے جاتے ہیں تو اس میں بہت سارے بچے ایسے ہیں جنہوں نے پراپر پیپر اٹیمپٹ کیا ہوتا ہے لیکن انہوں نے اس کو کراس کر دیا ہوتا ہے ایگزامینیشن میں. تو یہ مسئلہ جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ بچوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے اس وقت. تو بچے میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جو رو رہے تھے اس دفعہ ایگزامز ہوئے ہیں اور انہوں نے ٹھیک لکھا ہوا تھا, جب پیپر ری چیک کروایا تو اس پہ کراس لگا ہوا تھا اس پہ لکھے ہوئے پہ. تو اس میں پیپر چیکر جو ہوتا ہے اس کو بھی ضرورت ہے تھوڑی سی کہ بچوں کا جو ہے وہ خیال کیا کرے, اس حوالے سے جو ہے وہ نیگلیکٹ نہ کرے. اینڈ آف کورس گفتگو کو آگے بھی بڑھائیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ایک اور بہت ہی خاص مہمان ہمیں جوائن کر رہے ہوں گے, لیکن اس سے پہلے چھوٹا سا بریک لیں گے. بریک کے بعد حاضر ہوں گے, کہیں مت جائے گا ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک سریٹن میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آج اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں. اسپیشلی فوکس آج ہمارا یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کے اوپر ہے, کیا امپیکٹ پڑا ہے پچھلے 2 سال کے اندر, اور آگے چلتے ہوئے اگر فل سلیبس ایگزامینیشنس کی بات ہو رہی ہے تو بچوں کو کتنا ایفرٹ کرنا پڑے گا ان ایگزامینیشنس کے لیے پریپیئر کرنے کے لیے, اسکولس کو کتنا ایفرٹ کرنا پڑے گا, یونیورسٹیز کو کتنا ایفرٹ کرنا پڑے گا, اور اوور آل سلیبس کہاں تک پہنچا ہے. سب سے بڑا سوال تو یہ بنتا ہے کہ کہہ تو دیا فل سلیبس ایگزامینیشنز ہوں گے اور پیپر بھی شاید فل سلیبس پہ تیار کر دیا جائے, بٹ کیا بچوں کا سلیبس کور ہو چکا ہے, اور اگر ہو چکا ہے تو کس کوالٹی میں ہوا ہے, کیا بچوں کو سمجھ بھی آ رہا ہے کہ انہیں کیا پڑھایا جا رہا ہے, اور کیا وہ ایکچوئل میں پریپیئرڈ فیل کر رہے ہیں. ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیو کے اندر, جیسے میں نے بریک میں جانے سے پہلے آپ کو بتایا تھا, جہانگیر اشرف جو کہ ہمارے سینئر رپورٹر ہیں. جہانگیر آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں, بہت بہت شکریہ آج ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بڑا ہی امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے جہانگیر, اور آپ کا پوائنٹ آف ویو ہمیشہ اسٹوڈنٹ سے ریلیٹڈ, پیرنٹس اور سیکٹر
सेक्टर से ओवरऑल आपकी बहुत नॉलेज होती है, तो आपका ओपिनियन हम ज़रूर जानना चाहेंगे फुल सिलेबस के हवाले से, और क्या सिलेबस कवर हो पाया है अभी तक? फातिमा, देखिए, इस गवर्नमेंट के जितने भी डिसीजन आए हैं कोविड से रिलेटेड एजुकेशन को लेकर, वो सारे वक्ती तौर पर लिए गए डिसीजंस हैं। कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं है जिसमें फ्यूचर को मद्देनजर रखा गया हो, जिसमें बच्चों की एजुकेशन को उसको नज़र में रखा गया हो। डंक टपाओ पॉलिसी जिसको कहा जाता है, कि हर गवर्नमेंट जो है वो सिर्फ वक्ती तौर पर देखती है, वो उसका कोई भी फ्यूचर पर्सपेक्टिव नहीं होता कि हम इसका इम्पैक्ट क्या देख रहे हैं। अब देखिए, कोविड के 2 साल जिन बच्चों ने स्मार्ट सिलेबस पढ़ा, वो जो 8वीं जमात में थे वो इस वक्त मैट्रिक के एग्जाम देंगे, जो मैट्रिक में थे वो इंटर के एग्जाम दे रहे होंगे, और 2 साल उनके ऐसे गुजरे हैं कि शायद उन्हें फ्री में डिग्रियां दे दी गई हैं, फ्री में उनको मैट्रिक का रिजल्ट मिल गया, फ्री में उनको इंटरमीडिएट का रिजल्ट मिल गया, और हमने देखा कि तारीख में पहली बार 1100 में से 1100 नंबर बच्चे ले रहे हैं। और एंड रिजल्ट क्या है जनाब, कि वो उनका जो एंट्री टेस्ट लिए जाते हैं उनसे मेडिकल के, इंजीनियरिंग के, उसमें वो बच्चे फेल हो रहे हैं जिनका 1100 में से 1100 नंबर आ गए। रीज़न ये है कि उसमें जब एंट्री टेस्ट लिया जाता है तो उसमें उसकी इंग्लिश भी चेक की जाती है, उसमें उनका रेशनल भी चेक किया जाता है, उनकी बाकी चीज़ें भी चेक की जाती हैं। लेकिन जब हमने उनसे 12 या 16 एग्जाम की जगह 3 या 4 पेपर लेकर उन्हें 1100 में से 1100 नंबर दे दिए, तो इसका मतलब है कि अब जो इस साल बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, सबसे पहला चैलेंज तो उनके सामने ये है कि जनाब उनके सीनियर्स जो थे वो 1100 में से 1100 नंबर ले चुके हैं, जो अब नहीं आएंगे। ये कभी भी नहीं हो सकता कि आप तमाम एग्जाम में 100% डिलीवर करें, क्योंकि इंग्लिश, उर्दू, इस्लामियात, मुताला पाक, ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें आप लैग कर जाते हैं। हाँ, कहीं ना कहीं आप लैग कर जाते हैं। और दूसरा बर्डन ये है कि 2 साल जब आपको 40% सिलेबस पढ़ाया गया तो एकदम से दोबारा उसको 100% कर दिया गया। ग्रेजुअली इंक्रीज करना चाहिए था कि जिन बच्चों ने 40% पढ़ा है उनको कहे कि 60-70% इस साल पढ़ ले, उससे अगले साल आप 100% कर लें। लेकिन 40 से जंप करवाना 100% तक, अब देखिए 2 साल बच्चों ने 40% पढ़ा है तो उनका माइंडसेट, उनकी स्पीड स्लो हो गई है। मतलब मैं इसको इस तरह से देखता हूं कि आपने उनको 2 साल कछुए की चाल से चलाया है और अब कह रहे हैं आप खरगोश की रफ्तार से भागना है, तो कितना डिफिकल्ट होगा कि 2 साल आपकी प्रैक्टिस रही है कि आपने रेंगना है, बस एजुकेशन से टच रहना है, और अब आप ये तवक्को लगा रहे हैं कि जिन्होंने 2 साल 40 की स्पीड पकड़ी है वो अब दोबारा 100 की स्पीड से दौड़ेंगे। आपको लगता है हमारा जो ओवरऑल एजुकेशन सेक्टर है वो बच्चों को कंसिडर नहीं करता है? ये तो सोच लिया जाता है कि ये हम चाहते हैं, एक्सपेक्टेशंस हमारी है, लेकिन बच्चों की ओवरऑल मेंटालिटी, वो खुद कहाँ स्टैंड करते हैं उसको अच्छा, गवर्नमेंट का एक अपना इदारा है पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन, उनकी रिसर्च कोविड में आई कि जनाब कोविड से पहले हमारे बच्चे जो रिजल्ट दे रहे थे, फॉर एग्जांपल उन्होंने सर देखा कि जो बच्चे 5वीं जमात में थे वो 2 साल बाद 6वीं 7वीं में हो गए, तो उनके अब क्या नताइज है, उनके 5वीं के नताइज पुराने जो है उनको कंपेयर किया गया 2 साल बाद के नताइज से, तो उनमें मैथ, इंग्लिश और बाकी सब में उनके रिजल्ट जो थे वो 20% डिक्रीज कर गए। यानी कि जो बच्चा 2 साल पहले तक 60%, 70%, 80% प्रोग्रेस कर रहा था, उसका हर एक बच्चे के इफेक्ट हुआ वो 20% नीचे चला गया। इसका मतलब है कि जो 2 साल पहले बच्चा 80% पे खड़ा था, इस वक्त उसके पेपर लेंगे फुल सिलेबस में से। देखिए हम स्मार्ट सिलेबस को अब इसमें से वो साइड पे कर रहे हैं, तो उसके रिजल्ट अगर वो 80% के काबिल है तो उसका रिजल्ट आएगा 60%, अगर वो 90% पे था तो उसके रिजल्ट आएंगे 70%। तो इसलिए अब फुल सिलेबस जो 2 साल बाद होने जा रहा है, इसमें बच्चों के रिजल्ट जो हैं वो कम से कम 10 से 20% उनमें वेरिएशन आएगा, वो नीचे आएंगे। अब वो 1100 वाली बात तो भूल जाए ना कि 1100 में से 1100 किसी बच्चे के नंबर आएंगे। अब वो जो पहले होता था कि जनाब 1080, 1090, वो भी मुश्किल नज़र आ रहा है, क्योंकि अब बच्चे थोड़ा सा डाउनवर्ड जाएंगे, क्योंकि अब 2 साल उनकी प्रैक्टिस तो रही है बिल्कुल। और जो कासिम भुट्टो साहब बता रहे हैं कि इस साल पहली बार 30% उन्होंने जो करना है, चेंज करना है सिलेबस, उसमें वो चीज़ें आनी है जो बच्चों को लगना है कि जनाब ये आउट ऑफ सिलेबस है, क्योंकि हमारे यहाँ ट्रेंड नहीं है। हमारे यहाँ ट्रेंड यही है कि जो किताब में लिखा है सेम टू सेम वही क्वेश्चन आएगा, तो हम कहते हैं ये बुक से आया है, और उससे थोड़ी सी आप अपनी मर्जी से स्टेटमेंट चेंज कर दें तो बच्चे कहते हैं आउट ऑफ सिलेबस है। तो ये 30% जो इन्होंने अब करना है, जिसको रटा सिस्टम खत्म करने का नाम दिया जा रहा है, जिसको कंसेप्चुअल स्टडी कहा जा रहा है, तो वो 30% जो है बच्चों के मजीद उसको असरअंदाज करेगा नताइज को। और मुझे लग रहा है कि जो 2022 में होने जा रहे हैं मई और जून में मैट्रिक और इंटर के, इसमें बच्चे बुरी तरह फ्लॉप होंगे, उनके नताइज मुतासर होंगे, और इनका जब कंपैरिजन होगा इनसे सीनियर से तो उनमें नंबर बेतहाशा होंगे और इनको फिर दोबारा मायूसी का सामना करना पड़ेगा। इनको चाहिए ये था कि जो बच्चे फर्स्ट ईयर करके आ चुके हैं उनको रिलीफ एटलीस्ट दे देते, उनका सिलेबस थोड़ा सा कम कर देते, और जो फ्रेश हैं उनको चाहे आप
کیونکہ ان کے ہمیشہ سیکنڈ ایئر کے ایگزام پہلے ہوتے ہیں، فرسٹ ایئر کے بعد میں ہوتے ہیں، میٹرک پارٹ 2 کے پہلے ہوتے ہیں، 9th کے بعد میں ہوتے ہیں، تو ٹائم فرسٹ ایئر کو زیادہ ملتا ہے، 9th کو زیادہ ملتا ہے، تو آپ ان پر نئی پالیسی امپلیمنٹ کرتے. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ نئی کوئی چیز امپلیمنٹ کرتے ہیں تو ہمیشہ فرسٹ ایئر پہ کرتے ہیں، تو انہوں نے اب سیکنڈ ایئر کو بھی وہی کر دیا، میٹرک پارٹ 2 کو بھی وہی کر دیا. دیکھیں 1 سال انہوں نے ریلیف میں گزارا، اب سیکنڈ پارٹ وہ دیں گے ٹف ٹائم. اور جو 2 سال کا برڈن تھا انٹائرلی، اف یو تھنک اباؤٹ اٹ، تو وہ کمپلیٹلی بچوں پر ڈالا جا رہا ہے، جبکہ بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے. قاسم بچر صاحب، کیونکہ ہمارے پاس وقت جو ہے بالکل لمیٹڈ رہ گیا، اب اگر آپ تھوڑا سا کلوزنگ میں ایکسپلین کریں کیا کرنے کی ضرورت ہے اور کہاں پر چیزوں کو امپروو کرنے کے لیے ایکشن ضروری ہے. اس حوالے سے تو گورنمنٹ کو پہلے تو جتنے بھی سیکٹر جو ہیں کالجز کو ڈیل کرتے ہیں ان کے ساتھ ایک میٹنگ کرنی چاہیے، جس میں تمام چیزوں کو کلیئر کرنا چاہیے، اور اس میں پرائیویٹ کالجز، سرکاری کالجز، ان کے سارے جتنے بھی ایجوکیشن سے ریلیٹ ماہر تعلیم ہیں یا اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ساتھ میں بٹھانا چاہیے اور ان کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہیے کہ یہ چیزیں ہم نے کر لی ہیں، یہ کرنی ہے، اس میں کیا چینجز چاہتے ہیں. تو اس حوالے سے ان کے ساتھ ڈسکس کر کے فائنل جو ہے لائحہ عمل بنانا چاہیے، تاکہ اس میں بچوں کا بھی لاس نہ ہو اور ٹیچرز اور ادارے جو ہیں وہ بھی سروائیو کر سکیں اور ٹیچرز اپنے سلیبس کو پراپر جو ہے وہ ڈیلیور کر سکیں اور بچہ جو ہے وہ اس چیز سے ڈس اپوائنٹ نہ ہو. آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری چیزیں ایسے بھی آتی ہیں جب نتائج آتے ہیں تو بچے خودکشیوں کا سامنا بھی کر لیتے ہیں. لاسٹ ایئر بھی یہ ایسے کیسز آئے ہیں، یہ 1100 میں سے 1100 مارکس والے میں، تو اس میں بچوں کے ساتھ زیادتی بھی ہو جاتی ہے. تو اس حوالے سے گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنے تعلیمی سیکٹرز کو جو ہے وہ ساتھ لے کے چلے اور اسٹیک ہولڈرز کو بٹھائے اور نئی پالیسیز بنا کے ان کو امپلیمنٹ کریں. بالکل، اور بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ دونوں کا آج ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوں گے، کہیں مت جائے ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سیریز 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ کو آف کورس پتا ہے کہ آپ وقت میرے فیوریٹ سیگمنٹ یعنی کہ کچن کے سیگمنٹ کا میں آلریڈی کچن میں آ چکے ہوں. میں ہمیشہ اس بات پہ ایمفسس کرتی ہوں کہ اپنی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ کو اپنی پرائیورٹی بنائے گا. زندگی میں کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، چاہے پروفیشنلی، پرسنلی، ایمبیشنز ہیں، گولز ہیں، پیشنز ہیں، ان کو اچیو کرنے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ آپ کی صحت اچھی ہو. آئی تھنک کووڈ-19 میں یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا لیسن رہا ہے کہ اگر صحت ہے تو سب کچھ ہے، اور اگر صحت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. صحت سے ریلیٹڈ کس طرح سے بہتر کیا جا سکتا ہے، آپ کس طرح سے اپنی صحت کا زیادہ خیال رکھ سکتے ہیں. 10 منٹس نکالیں اپنے دن میں اور واک کرنا سٹارٹ کریں. صرف اور صرف 10 منٹ، زیادہ ٹائم بھی نہیں لگے گا. اور واک سے سٹارٹ کریں. واک نہیں کرنا چاہتے ہیں تو یوگا کر لیں، یوگا نہیں کرنا چاہتے تو میڈیٹیٹ کر لیں. اپنے میلز کو بہتر طریقے سے پلان آؤٹ کریں اور اپنے میلز کے اندر ہیلدی انگریڈینٹس کا استعمال کریں. جب بھی ہم ہیلدی انگریڈینٹس کی بات کرتے ہیں، کوکنگ آئل کسی بھی میل میں بڑا ضروری ہوتا ہے، کسی بھی ڈش کو بنانے کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے. اگر میں بات کروں سلوا بناسپتی کے حوالے سے، تو سلوا بناسپتی بنانے والوں کا یہ دعویٰ ہے کہ پام، ساتھ ہی ساتھ کنولا آئل، کاٹن سیڈ اور سویابین کا استعمال کیا جاتا ہے سلوا بناسپتی کے اندر. اگر ساتھ ہی ساتھ میں بات کروں وٹامن اے اور وٹامن ڈی بھی اس کے اندر موجود ہے، الٹرا ریفائنڈ ہے. اور سلوا کنولا آئل کی اگر ہم بات کرتے ہیں، کسی بھی ڈش کو تیار کرنے کے لیے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. نہ تو آپ کو صحت پہ کمپرومائز کرنا پڑے گا، نہ ہی آپ کو ذائقے پہ. یہ سلوا بناسپتی بنانے والوں کا دعویٰ ہے. ساتھ ہی ساتھ سلوا بناسپتی بنانے والوں کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ آپ کی جو بھی کوئی ڈش ہو، آپ بڑے آرام سے اس کو تیار کر پائیں گے بغیر کسی بھی ایشو کے. اور آپ کو یہ بھی بڑا خیال رکھنا پڑتا ہے کسی بھی پروڈکٹ کو جب آپ بازار سے خرید رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے پروڈکٹ کے اندر کیا انگریڈینٹس موجود ہیں. تو ہمیشہ پروڈکٹس کے انگریڈینٹس کو ضرور پڑھا کریں، دیکھا کریں کہ کیا چیزیں ہیں، کیا انگریڈینٹس کا استعمال کر کے اس پروڈکٹ کو بنایا گیا ہے. اور ہمیشہ کوشش کریں کہ ہیلدی انگریڈینٹس کا استعمال کریں، فریش انگریڈینٹس کا استعمال کریں اپنے کھانوں کے اندر، اپنے میلز کے اندر. اور اسی ایک چھوٹی سی چیز سے آپ بڑے آرام سے اپنے میلز کو ہیلدی بنا سکتے ہیں. اگر آپ آلریڈی کچھ زیادہ مسالے استعمال کرتے ہیں کھانوں کے اندر، تو کوشش کریں کہ ایک وقت کا جو کھانا ہے اس کو فروٹس اور ویجیٹیبل پہ آپ لوگ جو ہے بیس کرنا سٹارٹ کر دیں. جہاں پر اگر آپ 3 to 4 پارٹس جو ہیں کھانے کے وہ چکن کا استعمال کر رہے ہیں، کسی بھی طرح کی میٹ کا استعمال کریں، تو کوشش کریں کہ اس کو ہاف کر لیں اور ہاف اپنا جو پورشن ہے اس کو ویجیٹیبلز یا فروٹس کے ساتھ جو ہے اس کو انگیج کر لیں. ویجیٹیبلز آف کورس زیادہ بہتر رہتی ہیں. کوئی ساسز آپ اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں، آلو آئل کا استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں اپنے کھانوں کے اندر. لیکن اوور آل اپنی ڈش کو بڑی چھوٹی سٹیپس لے کر آپ اپنے میلز کو ہیلدی بنا سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اگر میں بات کروں سب کانٹیننٹ کے لوگوں کی، تو ایک اور چیز ہے جو کہ ہماری زندگیوں کا بہت بڑا حصہ ہے اور ہم اس کے بغیر کبھی بھی
जो कोई भी हमारी गैदरिंग हो, कोई भी अगर हम फ्रेंड्स से मिल रहे हों, फैमिली से मिल रहे हों, तो हम नहीं कर पाते हैं। ऑफ कोर्स वो चाय है, चाय हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा है। अगर मैं चाय के हवाले से बात करूं तो टी बनाने वालों का ये दावा है कि दुनिया के बेहतरीन बागात से चुनकर टी लीव्स लाए जाते हैं, जिसकी वजह से पत्ती बहुत ही फाइन होती है। किसी भी चाय की 3 चीज़ें बड़ी ज़रूरी होती है, जिसमें उसकी खुशबू, उसका ब्लेंड और कलर बड़ा ज़रूरी होता है। और टी बनाने वालों का ये दावा है, तीनों चीज़ों पर बहुत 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 फोकस किया गया है। साथ ही टी बनाने वालों का ये भी दावा है कि अगर आप थोड़ी कम पत्ती वाली चाय पीना पसंद करते हैं तो आप टी दाने वाली इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप थोड़ी तेज़ पत्ती वाली चाय पीना पसंद करते हैं तो आप टी दाने वाली का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि रेड पैकिंग में अवेलेबल है। साथ ही साथ ग्रेट वैल्यू पैक भी अवेलेबल है, जिसका मतलब है कि आप लोगों को सेम प्राइस के अंदर एक्स्ट्रा प्रोडक्ट मिल रहा है। और आपको पता है, मैं हमेशा कहती हूँ प्रोडक्ट को खरीदने से पहले उसके इंग्रेडिएंट्स को जरूर पढ़ें, देखें कि उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है कहीं पे कोई ऐसा इंग्रेडिएंट तो नहीं जो आपकी स्पेसिफिक हेल्थ रिक्वायरमेंट या बॉडी न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट के हवाले से आपके लिए डैमेजिंग तो नहीं है, या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है इस प्रोडक्ट के अंदर जो कि आपको डॉक्टर की तरफ से स्पेसिफिकली मना की गई हो। हमें पता है कि हम लोग सेहत पे बहुत कम फोकस करते हैं हमारे सब कॉन्टिनेंट के अंदर, तो बड़ा ज़रूरी है कि आहिस्ता आहिस्ता हम लोग सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने की तरफ आएँ और अच्छे खाने खाएँ, अच्छी तरह से जो है अपनी डाइट को रखें, एक्सरसाइज करें थोड़ा बहुत, और अपनी मेंटल हेल्थ का भी इस प्रोसेस में ख्याल रखें। मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन क्योंकि ब्रेक का वक्त हो रहा है, छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक। सीरियल 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आपको पता है कि ब्रेक में जाने से पहले मैंने बात की थी कि जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारी कन्वर्सेशन जो है वो जारी रहेगी। और बहुत ही खास मेहमान अब हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं और बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा आज का डिस्कशन। आई थिंक कुछ बहुत डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, डिफरेंट इश्यूज हैं जिनके हवाले से हमने हमेशा बात करना चाहिए, तो उन पर फोकस करने की कोशिश करेंगे। और हमेशा हमारी कोशिश होती है कि एक पॉजिटिव डिस्कशन को जनरेट करें, एक हेल्दी डिस्कशन जनरेट करें फैसलाबाद के लोगों के लिए, फैसलाबाद के शहरियों के लिए। अच्छी खबरें जो हैं हमेशा सिटी 41 के थ्रू ही हम लोग लेकर आते हैं, आज भी कुछ ऐसा ही होगा। तो जल्दी से जो है मैं आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ कि हमारे साथ आज कौन मेहमान मौजूद हैं। तो जी हमारे साथ सबसे पहले तो उमर अजमत मौजूद है, हमारे सीनियर रिपोर्टर है। उमर, आपको वेलकम करते हैं शो में, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमें ज्वाइन करने के लिए। साथ ही साथ मलिक उमर फारूक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मावन खसूसी वज़ीर आला पंजाब बराए स्पोर्ट्स एंड कल्चर हैं। आपको वेलकम करते हैं शो में, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमें ज्वाइन करने के लिए, हमारे शो के लिए वक्त निकालने के लिए। तो जिस तरह से मैंने कहा कि हमेशा सिटी 41 के थ्रू, हमारे इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आपको खुशखबरियाँ मिलती रहती हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान 9 फरवरी यानी कि कल फैसलाबाद शहर का दौरा करने के लिए आएंगे, जहां पर हेल्थ कार्ड के लिए स्पेसिफिकली डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च हो रहा है। यहां पर इनिशिएशन के लिए वो तशरीफ लाएंगे। और मज़ीद मैं चाहती हूँ अगर आप थोड़ा इस पर हमारे ऑडियंस को ब्रीफ करें, कहाँ पर वो हेल्थ कार्ड जो है इनिशिएट किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा, इस हवाले से। कल ज़राई एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में ये प्रोग्राम है और तकरीबन 1:30 बजे इसकी इंशाल्लाह लॉन्चिंग होगी। और तकरीबन वो ये 9 फरवरी को ये हेल्थ का मैं समझता हूँ कि एक ऐसा प्रोजेक्ट है हुकूमत पंजाब का और जो इमरान खान के विजन के ऊपर उसी के मुताबिक है। केपी में भी यही था और मुझे ये यकीन है कि ये देखें महंगाई का इशू है, हमारी हुकूमत कभी भी उससे इनकार ही नहीं रही, खान साहब ने भी माना है कि देखें ये एक कोविड इफेक्ट है जो पूरी दुनिया में के अंदर है। पूरी दुनिया के अंदर जो ऑयल की प्राइसेस है वो हाई हुई हैं और एक इन्फ्लेशन रेट है पूरी दुनिया के अंदर, जिसके आपको पता है जो तरसील है उसके इश्यूज आए हैं, जो आपका शिपिंग के रेट्स थे वो डबल नहीं तकरीबन 1000 गुना बढ़े हैं। तो ये सारे कोरोना इफेक्ट है और पूरी दुनिया के अंदर, अमेरिका के अंदर तकरीबन मोर देन जो 30 से 50% जो महंगाई हुई है, कनाडा के अंदर हुई है, यूके के अंदर हुई है, मैं कोई अरब मुल्कों के अंदर मोर देन 60% महंगाई हुई है। तो ये एक पाकिस्तान में भी ज़ाहरी बात है, एक गरीब मुल्क है, इसके यहाँ भी उसका इफेक्ट तो आना ही था, लेकिन मनहासिल कौम हमने ये देखना है कि हमारी क्या जिम्मेदारी है, एज ए मुसलमान हमारी क्या जिम्मेदारी है, हमारा दीन हमें क्या बताता है। अब अगर हम देखें कि हमारे बहुत से दोस्त अजीज़ो कारब, अगर हम अराउंड में हम लोग नज़र दौड़ाएं ना तो हमें बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे जो घरों में रहते हैं, वो काम नहीं करते। उनसे पूछा जाता है यार आपका बिजनेस क्या है, वो कहते हैं यार मैंने अभी फलां चीज़ स्टॉक की हुई है तो मैं बाई सीज़न जब आता तो मैं सेल कर देता हूँ। तो ये आपको ये हर मोहल्ले में, हर घर में आपको कोई ना कोई एक ऐसा बंदा आपके ख़ानदान में, फैमिली में मिलेगा
जो हर वो चीज जिसका मैं समझता हूं डायरेक्ट जो एक खाने पीने की चीजों से ताल्लुक है वो हम लोग स्टॉक करते हैं। उसमें ये जब हम ये देखेंगे कि एक तो एज ए इस्लाम मुसलमान क्या हमें खाने पीने चीज़ों की क्या वाकई स्टॉक करनी चाहिए, तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। ये आज का नहीं है, ये सालों साल से चला आ रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि इंशाअल्लाह और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस माहौल में भी अभी आप देखें कि चीज़ें बेहतरी की तरफ हैं। पहले आज से अगर 6 महीने पहले आप चेक करेंगे तो महंगाई का एक बहुत बड़ा तूफान बरपा, अपोजिशन ने किया हुआ था। अब देखें अपोजिशन भी ठंडी पड़ चुकी है। तो इंशाअल्लाह मैं अवाम को आपके चैनल के तवस्सुल से ज़रूर बताना चाहता हूँ कि ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है, मैं समझता हूँ पंजाब हुकूमत का जो एक गेम चेंजर होगा। और एक जो गरीब बंदा है, हम अक्सर हॉस्पिटल में जाते हैं तो जब हम किसी का अगर ज़ियारत भी करने जाते हैं तो उसका पता भी लेने जाते हैं, कोई डॉक्टर उसकी हेल्प आउट करता है गरीब बंदे की या हमारी या किसी की भी, तो हम उस बंदे को नहीं बोलते। और जब एक फैमिली को जब अगर किसी का ज़चकी का इशू है, कोई ऑपरेशन करवाना है, कोई छोटा मोटा मसला है, डॉक्टर के पास जाना है, कोई मेडिसिन लेनी है, तो वो भी आपसे मुझसे किसी से हम लोग पैसे उधार लेते हैं कि बीच जाना है। अब अगर एक फैमिली को 10 लाख रुपया 1 साल का मिलेगा तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है। ये इतना बड़ा इनिशिएटिव है पंजाब हुकूमत का, मैं समझता हूँ कि ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। 425 अरब का ये पूरा एक प्रोजेक्ट है जो 3 साल एक प्रोग्राम है। हर साल 10 लाख रुपया आपके कार्ड में ऐड होना है। तो 10 लाख रुपए में एक फैमिली का मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी एक बात है। तो इंशाअल्लाह ये इंशाअल्लाह एक गेम चेंजर साबित होगा पीटीआई के लिए। बिल्कुल। उमैर, थोड़ा सा आप भी इस पर अगर कमेंट करें, कितना अच्छा रहेगा ओवरऑल, क्योंकि फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट में पहले काफ़ी सारी डिस्ट्रिक्ट्स में ऑलरेडी इनिशिएट हो चुका है, लॉन्च हो चुका है। फैसलाबाद के लोग काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे थे इस खबर के लिए कि कब हेल्थ कार्ड फैसलाबादियों के लिए भी स्टार्ट हो जाएगा, फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट के लोगों के लिए, और जिसमें टोबा भी शामिल है, जिसमें चिन्योट भी शामिल है। कितना अच्छा रहेगा? जी देखें, सबसे पहले तो ये बिलाशुबा फैसलाबाद डिवीजन के जो लोग हैं उनके लिए एक अहम और अच्छी खबर है कि सेहत इंसाफ कार्ड का जो कल फैसलाबाद में भी इजरा होने जा रहा है। आप देखें, माजी में हुकूमतों की जानिब से अवाम की सेहत पर उस तरीके से तवज्जो नहीं दी गई जिस तरीके से होनी चाहिए थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आप 4 साल मुकम्मल होने को आए, पिछले बजट्स में उस तरीके से अवाम को फैसिलिटेशन वो मराहत सेहत के शोबे में उस तरीके से नहीं मिली जिस तरह मिलनी चाहिए थी। गो के ये इंसान की या माशरे के लोगों की, अवाम की एक बुनियादी ज़रूरत है और बुनियादी ज़रूरियात को मुकम्मल करना किसी भी जो हुकूमत वक्त है उसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी होती है। तो अभी मरहलावार पीटीआई की जानिब से ये इक़दाम शुरू किए गए और अभी बल्कि इमरान खान साहब इस मंसूबे को गेम चेंजर करार दे रहे हैं, अपने सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से भी और पब्लिक की हेल्थ को लेकर भी और उनकी फैसिलिटेशन को लेकर भी। तो कल फैसलाबाद में इसका इजरा होने जा रहा है, जिसके बाद 10 लाख रुपया हर ख़ानदान को 1 साल के अंदर उसके इलाज के लिए मिलेगा। गो के कुछ पॉइंट्स पे मुखालफत अपनी जगह, लेकिन ये एक बहुत अच्छा मंसूबा है कि अवाम को इससे सेहत की सहूलत मिल सकेगी और वो लोग जिनके अंदर 200 या 300 रुपए की दवा खरीदने की सकत नहीं है तो वो किसी भी प्राइवेट अस्पताल से उनका जो बेसिक को मर्ज, बड़ा मर्ज होगा, उसका ऑपरेट जो है, उसका ट्रीटमेंट जो है वो वहां से मुफ्त करवा सकेंगे। तो मैं समझता हूं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा अच्छा मंसूबा है जो कि अभी फैसलाबाद डिवीजन, जो कि अब तक इससे महरूम था, यहाँ पे भी शुरू होने जा रहा है। आप देखें जिस तरीके से हमारे दीगर शोबाजात हैं, तरक्याती मंसूबे हैं, गैर तरक्याती काम हैं, उनके लिए बजट जिस तरह से मुख्तस फंड मुख्तस किए जाते रहे हैं बजट में, उस तरीके से सेहत के शोबे के लिए फंड्स एलोकेट नहीं किए गए। गो कि अभी भी कुछ लोग कह रहे हैं कि बजाय इसके कि ये इंश्योरेंस शुरू की जाती, इसकी निस्बत अगर नए अस्पताल बनाए जाते तो ये बहुत अच्छा होता, लोगों को रोजगार मिलता, सरकारी अस्पतालों का बोझ कम होता, सरकारी अस्पतालों की तादाद में इजाफा होता। मगर मैं समझता हूं वो सारे पॉइंट्स अपनी जगह पे, लेकिन अवाम को रिलीफ मिलना
یہ بھی ایک بہت اچھا قدم ہے جو کہ کل فیصل آباد میں شروع ہونے جا رہا ہے. تو پرائم منسٹر صاحب اس سے قبل بھی فیصل آباد کو انہوں نے وزٹ کیے اپنے دور اقتدار کے دوران ہی. اس سے پہلے بھی 13 ارب روپے کے فیصل آباد کے لیے خصوصی پیکج کا اعلان کیا گیا. اس کے بعد پھر سی ایم صاحب نے جب لاسٹ وزٹ کیا اور پی ایم صاحب نے 6 ارب روپے کے منصوبوں کا دوبارہ سے اعلان کیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں یہ کافی اچھی مثبت پیش رفت ہے. پچھلے دنوں میں فیصل آباد کے جو اراکین قومی و صوبائی اسمبلی ہیں ان کی لاہور میں ملاقات بھی ہوئی ہے پی ایم صاحب سے. 2-3 چیزیں اور بھی وہاں پہ ڈسکس ہوئی تھی گو کہ وہ ابھی فائنل نہیں ہو سکی. جس طرح کی توقع کی جا رہی تھی کہ جڑاوالا کو ضلع بنا دیا جائے گا کیونکہ یہ فیصل آباد کی یا پنجاب کی سب سے بڑی تحصیل ہے. تو وہاں کے جو ممبران اسمبلی ہیں ان کی جانب سے وزیر اعظم سے مطالبہ بھی کیا گیا تھا کہ یا اس تحصیل کو ضلع بنا دیا جائے. اس سے پہلے بھی ماضی میں گزشتہ اتوار میں بھی یہ مطالبہ سر اٹھاتا رہا ہے مگر اس طریقے سے اس پر ورکنگ نہیں ہو سکی تھی. لیکن ابھی پچھلے دنوں میں کافی زیادہ امید پیدا ہوئی تھی کہ شاید جڑاوالا کو ضلع بنا دیا جائے گا. اور 9 فروری کو جب وزیر اعظم وزٹ کریں گے فیصل آباد کا تو یہاں پہ اناؤنسمنٹ کی جائے گی. لیکن ابھی اس کے حوالے سے جو اعلان ہے یا معاملات ہیں وہ فائنل نہیں ہو سکے اور یہ ابھی دیکھیں کل ہوتا کیا ہے. تیسری اس میں چیز ہے کہ فیصل آباد ایک بڑا صنعتی شہر ہے اور عمران خان صاحب جب بھی آئے انہوں نے ایکسپورٹ کی بات کی ہے, بالخصوص ٹیکسٹائل ایکسپورٹس کی بات کی ہے. اور وہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ہر مہینے وہ جہاں پہ ٹیکس کلیکشنز کے حوالے سے ٹویٹ کرتے ہیں تو وہیں پہ جو ملکی برآمدات ہیں ان پہ بھی خاصا فوکس کیے ہوئے ہیں. وہ اس پہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کی ایکسپورٹ جو ہے وہ فلاں ماہ میں اتنی پہنچ گئی اس میں کم زیادہ ہو رہا ہے, اس کا گراف جو ہے وہ کم ہو رہا ہے. مطلب اس پہ باقاعدہ ایک فوکس رکھے ہوئے. تو یہاں پہ کل جو صنعت کاروں سے ایک ملاقات ہے وہ بھی متوقع ہے اور اس میں بالخصوص جو فیڈمک میں سرمایہ کاری کے حوالے سے اس میں بھی کافی زیادہ چیزیں جو اس پہ کل مثبت پیش رفت ہونے کا امکان ہے. اینڈ آف کورس بڑا امپورٹنٹ اسٹیپ ہے جیسے کہ عمیر آپ نے مینشن کیا اور بڑا ہی پازیٹیو اسٹیپ ہے. عمران خان صاحب نے بڑا انتظار کرایا ہے فیصل آباد کے شہریوں کو. کیا اس ٹرپ پر کہیں اور بھی وزٹ ہوگا, ان کا کوئی اور اسکیجول پلانس کیا ہوں گے؟ نہیں, جو میری اطلاع کے مطابق کوئی اور وزٹ نہیں ہے اور یہی سب سے بڑا جو ان کا ایک وزٹ ہے. اور انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو خان صاحب ہمیشہ ایک فلاحی ریاست کی بات کرتے ہیں, مدینہ ریاست کی بات کرتے ہیں, تو یہ ایک سب سے بڑا انیشیٹو ہے اس طرف, ایک فلاحی ریاست کی طرف. تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک جیسا کہ میں نے بات کی ہے کہ یہ ایک بیسک سہولیت جو ہوتی ہے نا وہ ہر میں سمجھتا ہوں ایک سٹیزن کا رائٹ ہوتا ہے, وہ چاہے کوئی بھی کنٹری ہو. تو پاکستان میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک سول بندہ ہے, جو عام بندہ ہے, اس کا ایک رائٹس ہے, جو سول رائٹس ہیں اس کا حق ہے کیونکہ وہ ہر چیز پہ ٹیکس دیتا ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ جو ایک انشاءاللہ جو عوام کے اندر ہے اس کا ایک پازیٹیو امیج جو ایک پی ٹی اے کا وہ کریٹ ہوگا انشاءاللہ, جس کو اپوزیشن کوشش کرتی رہتی ہے کہ اس کو نیگیٹو کیا جائے یا خان صاحب کے خلاف ہمیشہ انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہے. انشاءاللہ وہ دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ختم ہو چکی ہیں اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ لوگوں کے اندر ایک جو وہ پی ٹی آئی کا جو خان صاحب کا جو ویژن ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کے اندر تک وہ اس کو بلیو کریں گے, جو خان صاحب بات کرتے ہیں انشاءاللہ اس کو پوری بھی کرتے ہیں. بالکل. ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے تھوڑا اور اگر آپ بتائیں کن بیماریوں کا علاج ہو سکے گا, کیا آپریشنز بھی ہو سکیں گے؟ اس پہ جو موسٹلی ہے نا جی آپریشنز وغیرہ ٹریٹمنٹ, جیسے آپ کو پتہ ہے کہ زچگی کے بڑا ایک عام یہ روٹین کا ایک آپ کو پتہ ہے کہ ہر گھر میں ایک غریب بندے کو زیادہ جو مین مسئلہ اسی میں آتا ہے, ٹھیک ہے. باقی تو دیکھیں خدا نخواستہ یہ نہیں ہوتا کہ ہر بندہ ہی بیمار ہوتا ہے, ہر بندے کو آپریشن کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن یہ ٹوٹل کور ہوگا اس کے اندر آپ کا جو سرجیکل میڈیکل ایمرجنسی اور اس میں پورا کور ہوگا. اور اس کے اندر میرے خیال ٹیسٹ کی فیسلٹی نہیں ہے, لیکن ظاہری بات ہے کچھ یہی بڑا ایک انیشیٹو ہے نا. آپ کو ڈاکٹر کہے گا جی ایک ٹیسٹ کروا کے لائیں اور ٹیسٹ کروا کے لے آتا تو ڈاکٹر ٹیسٹ ہوگا اگر 5000 کا, سپوز 2000 کا, 2000 سے یا 1000 سے بھی ٹیسٹ شروع ہوتا ہے, مختلف ٹیسٹ ہے نا. تو جب وہ ٹیسٹ رپورٹ آئے گی تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جی کہ آپ 3 لاکھ جمع کروا دیں, 4 لاکھ جمع کروا دیں,
तो 4 लाख लेके आएंगे तो मैं आपका ऑपरेशन कर दूंगा। ये उनका जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स है, आपको पता है कि जो एक अलाइड हॉस्पिटल और सिविल हॉस्पिटल है फैसलाबाद का, मेरे वालिद साहब बीमार रहे और मुझे विजिट हुआ जो मेरा एक अलाइड हॉस्पिटल में, मैं प्राइवेट हॉस्पिटल में था। प्राइवेट हॉस्पिटल जो है ना जी, वो इतने कॉम्पिटेंट नहीं है जितने सरकारी हैं। ये मैं आपको शॉर्टी से कहता हूँ कि ये प्रैक्टिकली मैंने चीज़ों को देखा है। अलाइड हॉस्पिटल या सिविल हॉस्पिटल ये आम लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए जन्नत है। और प्राइवेट हॉस्पिटल में जब एक आम बंदा जाता है तो वो डरता है, और वो उसका डरना जायज़ है, क्योंकि ये वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ये लोग बस अल्लाह ही माफ़ करेगा इनको, मैं ये आपको। लेकिन ये होगा आज के कल के बाद में, जो एक आम आदमी है उसको प्रोटोकॉल मिलेगा। मुझे किसी ने कहा जी इसके ऊपर करप्शन भी हो सकती है। मैंने कहा यार करप्शन तो गरीब बंदे ने नहीं करनी, करप्शन उसी पढ़े लिखे डॉक्टर ने करनी है। वो कहता जी केपी में किसी ने 2-3 हॉस्पिटल बना लिए। मैंने कहा यार देखें, इस मुल्क के अंदर कोई ऐसा शोबा बता दें जिसके अंदर करप्शन ना हो। ये करप्शन हमारे दौर में नहीं आई, ये करप्शन लास्ट 70 साल से चल रही है, जो लास्ट 20 साल के अंदर ब्लड के अंदर सर्कुलेट कर चुकी है कि अगर हम पैसे नहीं लेंगे ना तो फाइल नहीं चलाएंगे। ये सर्कुलेशन हो चुकी है। करप्शन का एक ऐसा मैटर है, तो इसको खान साहब ये कहते हैं हमारा मैटर, अभी हमारी हुकूमत का मैटर, हमें बड़े बड़े क्राइसिस का सामना था जब हमें हुकूमत मिली। लेकिन मैं ये बात अवाम को भी कहता हूं कि करप्शन के खिलाफ जंग आज भी खान साहब की है, लेकिन क्या करें, क्या सारे सिस्टम को निकाल दें? मैं हमेशा ये बात करता हूं कि हमें गवर्नेंस का इशू है, हमें इस सिस्टम का इशू है। वो सिस्टम जो करप्ट सिस्टम है, उस करप्ट सिस्टम से हम करप्ट लोगों का एहतसाब नहीं कर सकते, और उसमें हम फेल भी हुए। क्यों ना इस सिस्टम को बदला जाए, इस सिस्टम के अंदर रेवोल्यूशन लाया जाए। जब तक देखें दुनिया स्मार्ट हुई है, 1973 का आइन चल रहा है, उस कॉन्स्टिट्यूशन को हमें उसके अंदर तब्दीली लाने की जरूरत है। जैसे एक स्मार्टफोन है, पहले ईमेल हम लोग घर में कंप्यूटर अलहदा था, या एक फ़ोन कॉल होती थी, हमें पिक्चर भेजनी होती थी तो वो उसकी सॉफ्ट कॉपी हम लेके जाते थे। वो ऐसा नहीं, व्हाट्सएप से नहीं जाती थी, फौरी चंद सेकंड के अंदर नहीं जाती थी, चंद सेकंड के अंदर हमारा लेटर नहीं जाता था। तो दुनिया स्मार्ट हुई है। बिल्कुल। और हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, और हमारे कॉलर्स हमारे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जी उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। जी जो सेहत अपना कार्ड निकले ने, कितों पता चलेगा सानू? मैनू तो कितने पता नहीं चल रहा भाई। जी दोबारा पूछिएगा अपना सवाल। आपको सुनाई दे? अच्छा जी, दोबारा प्लीज एक दफा रिपीट कर दें ताकि हम सही तरह से आपका सवाल सुन पाए। मैं आज सेहत कार्ड नहीं निकले जी जी जी, ਇਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣਨੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਅਸੀਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ ਨਾਗਰਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਤੇ ਕਿੱਥੇ नहीं। बिल्कुल जी, और यही इन्फॉर्मेशन अभी हम आपके साथ शेयर करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का, और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल। उमैर, अगर आप ब्रीफली थोड़ा सा इस हवाले से बताएं, सेहत कार्ड कहाँ से बन सकता है, किन लोगों के लिए एक्सेसिबल होगा? मैं समझता हूँ कि मलिक वो साहब बेहतर बता पाएंगे। चलें ठीक है, बिल्कुल उसके ऊपर ना जी एक मेरे जो लाहौर में या दूसरे शहरों में चल रहा है, नंबर 8500 है, वो मुख्तलिफ शायद वही लॉन्च होगा इसी डिवीजन के अंदर भी, और उसी को जब ये नंबर डायल किया जाएगा ना, तो उसी के ऊपर आपका ऑटोमेटिकली आपको जो कार्ड है ना उसका आपको मैसेज आ जाएगा। या तो वो अभी, क्योंकि प्रॉपर हमें भी उसके ऊपर अभी ब्रीफिंग नहीं है कि प्रॉपर स्टेशन कौन सा होगा, तो ये कार्ड छोटी से ये मैं अपनी माँ और बाजी को बताता हूँ कि एक कार्ड तो इंशाल्लाह लभ जाएंगे, क्योंकि कार्ड इमरान खान तो कल देन आ रहा है, और ये नंबर एक मिलाना इंशाल्लाह कल ही टीवी के उत्ते चलन डै पैना कि फलाना नंबर मिलाओ, इतने तो कार्ड फलानी जगह तो लभ जाना इंशाल्लाह। एक कल का इंतजार करो, कल तो बाद तो आप ही चैनल ने दसना शुरू कर देना। क्या बात है। और अगर हम स्पेशली बात करें, क्या हर शख्स इस कार्ड के लिए क्वालिफाई करेंगे या हर कोई? एवरीबॉडी, इवन यू एंड मी, एवरीबॉडी, कोई बंदा इसमें माइनस नहीं है, हर बंदे को ये इंश्योरेंस है। 425 अरब का मंसूबा। तो आप ये अब देखें ना, अगर हम लोग तबकात सेट करने जाएंगे ना, तो उसके अंदर भी हमें क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। तो ठीक है, एक बेसिक सहूलियत है ना लें, ना मैं लूं ना आप लें, कोई जो साहब हैसियत लोग हैं वो ना लें, उस कार्ड को ना यूज करें, ठीक है। लेकिन ठीक है, ओवरऑल जो इक्वलिटी है ना, मैं समझता हूं इसमें हमारी हुकूमत का जो विजन था कि इक्वलिटी,
वो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने उसी के ऊपर काम किया है और हर बंदे का इंशाल्लाह वो कार्ड। अगर किसी शख्स के ऑपरेशन या जो ट्रीटमेंट प्लान है वो 10 लाख से बढ़ जाता है, उस सिनेरियो में क्या किया जाएगा? उसका भी देखें, उसका भी जरूर उसका कोई ना कोई हल होगा। उसका इंश्योरेंस के ऊपर जब डॉक्टर लिख के देगा ना एक रिपोर्ट, उसकी जैसे देखें ना 30 लाख रुपए है 3 सालों के लिए, तो उसमें जरूर वो कोई ना कोई इसके ऊपर देखें। ये एक आपका एक ऐसा क्वेश्चन और बड़ा एक अच्छा क्वेश्चन है, इसके ऊपर मैं मजीद इस मालूमात को जरूर मैं भी लूंगा, ठीक है, और मुझे ये मालूमात होनी भी चाहिए। लेकिन मैं अब ये बात हुई भी कहीं किसी जगह पे, तो वहां पे मुझे ख्याल में वो यही बात थी कि इसके ऊपर जो 3 साल का जो सारा सिस्टम होगा ना इंश्योरेंस, उसके ऊपर कोई ना कोई वो जो उसका एक पैटर्न है वो तय करेगा। बिल्कुल जी, अगले सालों की। बिल्कुल। और हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है तो बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज आ रही है? हेलो जी, आपको आवाज आ रही है? जी, आ रही आवाज। मलक उमर फारूक साहब से सवाल पूछना है। हेलो जी जी, वो सुन पा रहे हैं आपकी आवाज, पूछें क्या पूछना चाहते हैं? जी, तो खान साहब कल तशरीफ ला रहे हैं, पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं फैसलाबाद में, तो 18 साल से लेकर 45 साल की उम्र तक जो दे रहे हैं वो लोन दे रहे हैं रिश्तेदारों को। जी जी, तो आपकी ना आवाज बहुत कट रही है। एक तो टीवी की आवाज पीछे अगर आप बंद कर दें तो आपको अपनी ही आवाज दोबारा नहीं सुनेगी। जी, कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई। एक तो सिग्नल इशू आ रहा था, दूसरा जब भी आप कॉल करते हैं तो पीछे टीवी की आवाज बंद कर दिया करें, वरना आपकी ही आवाज जो है, हमारी आवाज ही हमें दोबारा वापस सुन रही थी और आपकी क्लियर आवाज जो है हम नहीं सुन पाते। अच्छा, मेरे ख्याल में जो उनका सवाल था, जो मैंने थोड़ा सा अंडरस्टैंड किया, 18 साल से लेकर ऊपर तक, जी जी, ये कार्ड तो एक फैमिली के लिए वैलिड है, पूरे खानदान के लिए। उसमें कोई मेरे ख्याल में वो उसका कोई हद उम्र नहीं है, वो एक खानदान का कार्ड है, कोई भी यूज किसी के भी काम आएगा वो, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, उसमें कोई एज लिमिट नहीं, कुछ नहीं है। बिल्कुल। उमर, अगर ओवरऑल बात करें, जिस तरह से मलिक साहब ने भी ये चीज़ मेंशन की कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री की तरफ जाने के लिए, ऐसे मुल्क की तरफ जाने के लिए जहाँ पर हर शख्स का हक होगा, और ग्रास रूट लेवल से लेके जिस तरह से मलिक साहब ने फरमाया कि कोई तबके नहीं होंगे, कोई क्लास सिस्टम को बेस करके नहीं, हर शख्स के लिए एक सेम रूल, सेम आसानियाँ, कितना बेहतर रहेगा और आगे के इनिशिएटिव्स के लिए कितना बेहतर रह सकता है, इस पर मजीद बात करना मैं चाहती हूँ। लेकिन क्योंकि ब्रेक का वक्त हो रहा है तो छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक। सीरियस चैनल में एक दफ़ा फिर आपका खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले आपको पता है कि मैंने उमैर से एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल पूछा था, जहां पे ओवरऑल कितना इंपॉर्टेंट है इस मुल्क को, अगर हम सच में चाहते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की करे, तो ये एक पहला कदम हो सकता है और बहुत सारे डिफरेंट इनिशिएटिव्स की तरफ ये लीड कर सकता है। देखें फातिमा, खान साहब जब से बरसर इक़्तिदार आए हैं और जब वो अपोजिशन में थे, तो तब से फलाही रियासत और मदीना की रियासत का नारा और दावा जो थे खान साहब वो करते रहे हैं। मदीना की रियासत पूरी दुनिया में एक मिसाली रियासत की हैसियत रखती है आज भी, जिसमें कोई तबकाती तकसीम नहीं थी जिंदगी के किसी भी शोबे में। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में इस तबकाती तकसीम जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। वो हम तालीम को ले लें, वो सेहत का शोबा ले लें, वो कोई भी शोबा, ज़िंदगी के कोई भी शोबा ले लें, कानून ले लें, तो तबकाती तकसीम और तफर्रुकात और वसाइल की तकसीम में तबकात का किरदार हमारे मुल्क की तारीख में हमेशा से रहा है। मगर खान साहब ने जिस तरह से उसको दावा किया कि वो मदीना की फलाही रियासत पाकिस्तान को बनाना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो तबकात को ख़त्म करके वही सहूलियात जो एक आम आदमी और वही सहूलियात जो कि एलीट क्लास है या इस मुल्क की अशराफिया है, उसके लिए कानूनों, कवायद और ज़वाबित जो है किसी माशरे के, वो लागू होंगे। जिस तरह हम सेहत इंसाफ कार्ड देखें, ये वाकई एक फलाही रियासत की ही एक मिसाल है कि जिसमें एक आम शहरी से लेकर एक एलीट क्लास तबका जो है, उसका जो फ़र्द है, उसको जो सेहत की सहूलत मिलेगी वही नीचे वाले को मिलेगी। तालीम की अगर हम बात करते हैं
تو ہمارے اسی طرح وہاں پہ بھی ایلیٹ کلاس کے لیے کورسز اور ہیں، نیچے والے میں اور ہیں، وہاں پہ بھی طبقات ہیں، وہاں پہ بھی تقسیم ہے. تو اس کے لیے بھی اس حکومت نے سنگل نیشنل کریکولم متعارف کروایا، گو کہ وہ اس طریقے سے اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. شروع میں ہمیں نظر آ رہا تھا کہ شاید کہ جو سنگل نیشنل کریکولم ہے اس پہ مکمل طور پہ عمل درآمد ہو جائے اس پاکستان میں، لیکن بدقسمتی سے اس پہ اس طریقے سے امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. کافی زیادہ ہرڈلز آ رہی ہیں اور حکومت بھی، شاید پنجاب حکومت بھی اس سے کچھ تھوڑا بیک فٹ پہ چلی گئی ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں. اگر آپ کسی بھی معاشرے کو، کسی بھی ملک کو جنت نظیر بنانا چاہتے ہیں تو وہاں پہ طبقاتی تقسیم کا، وسائل کی غیر منصفانہ تقسیم کا خاتمہ ہوگا تو ہی پوری کی پوری عوام کو ایک جیسے حقوق مل سکیں گے اور وہ معاشرہ جو ہے مہذب معاشرہ بن سکے گا. جی، اور ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے تو پہلے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، شکر اللہ جی. جی جڑے 7 پروگرام پرچے نکلے 12,000 آئیاں یہ بند ہو گئی نے یا پھر دوبارہ چلن گیا؟ سانو تو نہیں ملے. اسی تے جلیل ہو کے سپے تے اسی تے گھر بہ گئے چپ کر کے کرائے تے رہ رہے. 2 میرے بچے ہیں، بچی میں سرکاری اسکولے پایا، بچے نے میں درس پاتا ہے تے نہ کوئی کارو نہ کوئی بات. کرائے تے رہ رہے ہیں. 8,000 روپیہ میرا مکان کا کرایہ دے رہی ہوں. جو آدمی میرا بلڈ پریشر کا مریض ہے، میں بھی بلڈ پریشر کی مریض ہوں. ساری کوئی اجازت نہیں سن لیا. بالکل جی، آپ بات سمجھ پائے؟ یہ تو ایک احساس پروگرام ہے جو چل رہا ہے وفاقی حکومت کا. تو احساس پروگرام کے اوپر راشن احساس پروگرام بھی ہے. اب دیکھیں، اب تو جو ایک عام بندہ ہے جس کا ایک موٹر سائیکل کے ڈیلی ڈرائیو ہے اس کی، وہ پیٹرول کارڈ بھی اب حکومت نکالنے جا رہی ہے. اور میں یہ ماں جی ضرور رجسٹرڈ ہوں گے احساس پروگرام کے اندر، لیکن پچھلے دنوں یہ ایک ایوری منتھ کا بھی ایک پروگرام چلا ہوا تھا. تو اس کے اوپر یہ نادرا سینٹر میں جا کے اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروائیں تاکہ جو بھی ان کے اکاؤنٹ میں ہے نا، جو ڈائریکٹ پیسے وفاقی حکومت کی طرف سے آئیں گے، وہ منتھلی یا ایئرلی جو بھی پیٹرن ملے گا ان کو، وہ نادرا آفس سے ان کی ساری انفارمیشن ملے گی. وہ کسی پولیٹیشینز کے پاس نہیں ہے، نہ وہ ڈائریکٹلی الیکٹرانک سسٹم ہے، نادرا میں رجسٹریشن ہوتی ہے اس کی. اگر ہم اوور آل بات کریں، مجھے پتا ہے بریک سے پہلے آپ نے بریفلی اس پہ ضرور بات کی تھی، پوٹینشلی بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کا علاج ایکسیڈ کر جاتا ہے 10 لاکھ سے. مجھے پتا ہے بریک سے پہلے میں آپ سے یہ سوال پوچھ چکی ہوں. آپ کے مائنڈ میں کیا آئیڈیاز ہوں گے، کس طرح سے اس پرابلم کو سالو کیا جا سکتا؟ وہ تو اس میں یہ ہے نا جی، جیسے ایک 30 لاکھ کی انشورنس ہے 3 سال کے لیے. سپوز میری 30 لاکھ کی انشورنس ہے، تو 30 لاکھ میں اگر وہ ایک کوئی بھی شاید خدا نخواستہ کوئی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے کہ جس کے اوپر 10 لاکھ سے زیادہ کوئی خرچہ آئے گا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اوپر اگر تو وہ سرکاری ہاسپٹل کے اندر ہوگا تو اسی میں وہ ایڈجسٹمنٹ ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایڈجسٹمنٹ نہ ہو، کیونکہ بیسک سہولیات جو ہمارا جو بیسک جو پنجاب حکومت کا ویژن وہ ہے صحت، ایک صحت مندانہ زندگی اور ایک فری علاج جو لوگوں کو دیا جائے. تو انشاءاللہ اس کے اوپر بھی دیکھیں لوگوں کو یہ وارڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں یہ ایک پروسیجر، یہ سٹارٹ ہے یہ چیزیں، ٹھیک ہے. آگے آگے جیسے جیسے چیزیں بڑھتی جائیں گی نا، سب کو میرے خیال میں یہ چیزوں کا پتہ لگتا جائے گا. بالکل، ون سٹیپ ایٹ اے ٹائم ہمیشہ ہونا چاہیے. اور جو 10 لاکھ سے زیادہ کے مائنر سے کیسز ہوں گے، اس کو یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کی کوئی ایڈجسٹمنٹ نہ ہو، وہ ضرور ایڈجسٹمنٹ ہوگی. بالکل. اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ جی میم، ملک عمر فاروق صاحب سے سوال پوچھنا ہے. عمران خان صاحب کا لا رہے ہیں فیصل آباد، ہیلتھ کارڈ ہو رہا ہے، تو مزید ان سے یہ پوچھنا ہے کوئی 18 سال کی عمر سے لے کے 42 سال کی عمر تک جو 10 لاکھ کا لون گورنمنٹ نے دینا ہے، تو اس کا کیا لاہ عمل ہے، وہ کہاں پہ اپلائی کرے، کس جائے؟ بالکل جی، بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. اس سوال کو پہلے جواب دے چکے ہیں ملک صاحب، جہاں پہ انہوں نے مینشن کیا تھا کہ کل جس طرح سے کارڈ کو لانچ کیا جائے گا اس کے ساتھ یہ بھی انفارمیشن دے دی جائے گی کہ کیسے نہیں، یہ لون کی بات کر رہے ہیں. اچھا جی، یہ صحت کارڈ جوان پروگرام جو ہے نا، یہ اس کی بات کر رہے ہیں.
یہ کامیاب جوان پروگرام کے تحت جو 100 ارب رکھے گئے ہیں نوجوانوں کے لیے، اس کے اوپر انہوں نے اپنی جو اگر ایلیجیبل ہوں گے نا تو یہ اپنی بینک میں اپلائی کریں گے. اس میں کوئی گارنٹی نہیں چاہیے، وہ 10 لاکھ سے لے کے 1 کروڑ روپے تک کا لون جو مل رہا ہے، تو یہ میرے بھائی کو چاہیے بینک میں جائے. مختلف بینکس میں وہ جو ایک علیحدہ کاؤنٹر بنا ہوا ہے کامیاب جوان پروگرام کا، تو وہاں سے ساری انفارمیشن یہ گین کر سکتے ہیں اور اس کے مطابق جو اپنا لون حاصل کریں، جس میں میرے خیال میں بلکہ پچھلے جو سیمینار بھی ہو نا کامیاب جوان پروگرام کا، اس کے اندر جس میں کوئی تقریباً مور دین 100 بلین کے تو لون دیے بھی جا چکے ہیں. ابھی نیکسٹ پروگرام نکالا تھا جس کے اوپر شاید 1000 بلین کے بھی قرضے جو ہے نا وہ ہماری حکومت وہ بھی پروگرام شروع کرنے جا رہی ہے. بالکل، اور بینک جا کے بڑے آرام سے ان لونز کو ایکسیس کیا جا سکتا ہے. کئی لوگوں نے کمپلین کی ہے کہ بینک کی طرف سے ان کے ساتھ تعاون نہیں کیا جاتا ہے. اینڈ آئی نو کہ پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے ایک کمپلینٹ پلیٹ فارم بھی پرووائڈ کیا گیا ہے. اس حوالے سے بھی اگر آپ تھوڑا سا آگاہ کر دیں، جن لوگوں کو اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں وہ کہاں پہ کمپلین کرتے ہیں؟ وہ تو دیکھیے نا جی، میں آپ کو بتاؤں موسٹ افیکٹڈ جو میں پرائم منسٹر پورٹل ہے موسٹ افیکٹڈ ہے. اس کے اوپر جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے اس کے اوپر ہر ویکلی میٹنگ ہوتی ہے. تو یہ لوگوں کو اب تو لوگ بہت زیادہ اس کے اوپر لوگوں کو نالج بھی آ چکا ہے کہ جو موسٹ افیکٹڈ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کا پورٹل ہے اس کے اوپر اپنی شکایات کو یہ درج کروا سکتے ہیں اور اس کے اوپر اب ایون ایکشن بھی ہوتا ہے. اسلام آباد سے ایون کالز بھی آتی ہیں. تو یہ ایک بڑا یہ لوگوں کو آلریڈی پتا بھی ہے. اگر بینک میں کہیں کوئی ایشو آ رہا ہے تو یہ پرائم منسٹر کا پورٹل ہے، ڈائریکٹ پرائم منسٹر جس کو دیکھتے ہیں. یہ کوئی بندہ سیکٹری نہیں دیکھتا، ڈائریکٹ پرائم منسٹر اس کو چیک کرتے ہیں، ان کی واچ لسٹ میں ہوتا ہے. تو یہ جو اگر لوگوں کو کوئی بینکس میں کوئی ایشو آئیں کوئی لون کے مطابق، لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ تھوڑا سا منحصل قوم بھی ہم لوگ محنت نہیں کرتے، ہم لوگ اپنی باری کا ویٹ نہیں کرتے. یہ بھی ہمارا ایشوز ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ ہم سارا مطلب مجھے اب اس چیز کا بھی ایکسپیرینس ہو چکا ہے. میں بھی جب نیا آیا تو ہمیں بھی ایسا آتا تھا. تو تھوڑا کہتے ہیں اللہ مع صابرین، تھوڑا سا ہماری قوم میں ایک ایسا طبقہ بھی جس میں صبر نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں بھی تھوڑا صبر سے محبت سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پیشنس بہت ضروری ہے. جو یہاں پہ جو سسٹم ہے نا ہم نے اسی سسٹم کے ساتھ چلنا ہے. اب تبدیل تو ہو نہیں سکتا اوور دی نائٹ چیزوں کو. میں پہلے بھی ہمیشہ بہت سے میں نے ٹی وی پروگرام میں بھی کہا کہ خان صاحب کو 10 سال چاہیے. میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے، یہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ میں کوئی سیاسی بات کر رہا ہوں. خان صاحب میں سمجھتا ہوں وحد و امید ہیں. اور اس کا میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دیتا ہوں. جب ہماری حکومت ہمیں ملی خیر اس پہ بہت بات ہو چکی ہے، لیکن جو اب وقت گزرتا جا رہا ہے آج گروتھ ریٹ چیک کریں کیا ہے 5.5 پہ پہنچ چکی ہے جو پاکستان کا تھا، جس پہ نون لیگ بات کرتی تھی کہ ہم 5 سمتھنگ پہ چھوڑا ہوا تھا. آج اس پہ پہنچ چکا ہے ان حالات کے اندر جس میں لوگوں کی اکانومی سکڑی ہیں، کم ہوئی ہیں. دنیا کے اندر جن کے میڈیکل سسٹم کولیپس ہوئے ہیں ترقی یافتہ ممالک کے اندر، لیکن پاکستان نے ترقی کی ہے. اور آپ کو میں بتاؤں جتنے ایکسپورٹر ہیں ایکسپورٹ ہماری بڑی ہے. آپ دیکھ لیں ورلڈ بینک کی جو ادارہ شماریہ تھا اس میں لے کہ ہماری جو ایکسپورٹ ہے اس کو بڑھا ہے. تو دیٹ مین کہ جو خان صاحب ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے پاکستان کو ہم نے دنیا کی ورلڈ کلاس کنٹریوں میں لے کے جانا ہے. میں 2-3 چیزوں پہ بات کرتے ہوں. آج کا پاکستان اور 4 سال پہلے کا پاکستان، اس کا موازنہ کریں. جو میں سمجھتا ہوں شعور مند پاکستانی موازنہ کریں. آج پاکستان کہیں کھڑا ہے. کرپشن کے اوپر دیکھیں، کرپشن ایک ایشو ہے، میں اس کو انکاری نہیں کرتا. مہنگائی ایک ایشو ہے، لیکن ہم نے موازنہ کرنا ہے 4 سال کے پہلے دور سے اور آج کے دور سے کہ آج جو پاکستان کی گروتھ ریٹ کا ہے پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے، مہنگائی دنیا میں کہاں پہ ہے، پیٹرول ریٹ دنیا میں کہاں پہ اور آج پاکستان میں کہاں پہ ہے. لیکن کیا نوجوانوں کو جو بزنس لون، نوجوانوں کے جو بزنس ہے، کیا ایکسپورٹرز نے کمائی کی ہے؟ میں آپ کو بتاؤں جو تھوڑا سا موسٹ جو بزنس مین ہے اس ملک کے اندر آج انہوں نے آج کی تاریخ کے اندر سب سے زیادہ انہوں نے پیسہ کمایا. بالکل جی، اور بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا آج ہمیں جوائن کرنے کے لیے، ہماری آڈینس سے بات چیت کرنے کے لیے اور ہماری آڈینس کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے. ایک دفعہ پھر بہت بہت شکریہ. اور بہت ساری امیدیں، ایکسپیکٹیشنز جڑی ہوئی ہیں اس نئے انیشیٹو کے ساتھ، اور نہ صرف میری بٹ آئی تھنک ہم سب پاکستانیوں کی جڑی ہوئی ہیں. یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.